बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल स्कॉटिश में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है कातिल और इसकी राइटर हैं AKS। उम्मीद करती हूँ आपको मेरे नावल पसंद आ रहे होंगे। जो मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का नावल। वो सुर्ख जोरा पहने बड़ा सा घूंघट निकाले इस सजे हुए कमरे में उसका इंतज़ार कर रही थी। दिल में खौफ था तो प्यार भी अपनी जगह बनाए बैठा था। वो उसकी यूनिवर्सिटी का आशिक था जिसने कई पापड़ बेलने के बाद आखिरकार उसे हासिल कर लिया था और वो उसकी दुल्हन बनकर उसके इंतज़ार में थी। घर बहुत बड़ा नहीं तो छोटा भी नहीं था। कमरा भी उसके जहेज़ के सामान से भरा हुआ था। वो धड़कते दिल के साथ इन सब चीज़ों को देख रही थी। वो बुज़दिल तो ना थी मगर आज कुछ गलत होने का एहसास मुसलसल उसकी धड़कन तेज़ किए हुए था। नए लोग या नया घर, कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो किस बात पर फैसला नहीं कर पा रही। दरवाजे पर दस्तक हुई और वो अंदर दाखिल होते ही उसके सामने आकर बैठ गया। वो उसकी प्यार भरी बातों की मुंतज़िर थी मगर थोड़ी देर यूं ही गुजर गई। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा कि अचानक उसने उसके घूंघट को खींच लिया और फर्श पर गिरा दिया। उसने हैरान होकर उसे देखा कि कोई अपनी नई दुल्हन का घूंघट ऐसे उठाता है और वो भी वो शख्स जो उसका पुराना आशिक हो। सर अभी उठाया था कि ज़ोरदार थप्पड़ रसीद किया गया। वो बेयकीनी की कैफियत से उसे देखने लगी कि वो शदीद गुस्से से बोला, रोशाने ज़फ़र अली, ये थप्पड़ उस थप्पड़ का बदला है जो यूनिवर्सिटी में तुमने मुझे मारा था और साथ ही एक और थप्पड़ रसीद किया। ये उस बेइज्जती के लिए जो सबके सामने मेरी हुई। वो उठकर खड़ी हो गई। इससे पहले कि वो कुछ और करता रोशाने ने ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर रसीद किया और बोली, घटिया इंसान, तुम ये सब कुछ कर बदला लेने के लिए कर रहे थे? बेगैरत, वो चिल्लाया। खबरदार अगर तुम मेरे करीब आए तो। रोशाने ने उसे उंगली दिखाई। उसने रोशाने को बालों से जकड़ लिया और चिल्लाया, मैं तुम्हारी खाल नोच लूँगा हराफा। खबरदार अगर तुमने मुझे गाली दी तो। वो भी गुस्से से चिल्लाई। इससे पहले कि वो दोबारा उस पर हाथ उठाता रोशाने ने छुरी हवा में लहराई जो शायद फ्रूट काटने के लिए रखी गई थी मगर तेज़ धार थी। ओह, तो चूहिया मुझे छुरी से डराएगी? वो कहा लगाकर आगे बढ़ा ही था कि अचानक से मुड़ा और ज़मीन पर गिर गया। रोशाने ने घबरा कर उसे देखा और फिर बेड पर ढह गई। थोड़ी देर के बाद होश आया तो उसे बुलाने लगी, वजाहर वजाहर, मगर वो ना हिला और ना ही कुछ बोला। थोड़ी देर यूं ही उसे घूरने के बाद रोशाने ने बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। रात काफ़ी हो चुकी थी, सर्दी भी शदीद थी तो सब अपने अपने कमरों में दुबके सो रहे थे। किसी ने भी उसे बाहर जाते नहीं देखा और वो पसीने में शराबूर घर से बाहर निकल गई। वो अरूसी जोरे में मलबूस सड़क पर भाग रही थी। सर्दी शदीद ना होती और धुंध ना छाई होती तो कोई ना कोई ज़रूर उसे देख लेता मगर इस वक्त वो अकेली पागलों की तरह दौड़ती जा रही थी। फिर अचानक वो किसी गाड़ी से टकराई और बेहोश हो गई। रो रो कर बुरा हाल हो गया था मगर उनको सुकून नहीं आ रहा था। दिल बार बार रोशाने की तरफ से परेशान हो जाता और वो फिर से रोने लगती। हीरा बेगम, बस भी करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि हमारी बेटी अपने घर की हो गई। ज़फ़र साहब, दिल को सुकून नहीं आ रहा, क्या करूं? बार बार लगता है रोशानी ठीक नहीं है, वो किसी मुश्किल में है। अल्लाह ना करे हीरा, आप कैसी बातें कर रही हैं? दुआ करें कि हमारी बच्ची अपने घर में खुश खुर्रम रहे। आमीन ज़फ़र, बस दिल में खौफ सा है। अच्छा, आप परेशान मत हों और अब आराम करें। ज़फ़र साहब ने उन्हें तसल्ली दी तो ठक ठक ठक। अभी हीरा बेगम लेटी ही थी कि दरवाज़ा शिद्दत से बज उठा था। अरे कौन है इस वक्त? ज़फ़र घबरा गई तो हीरा अल्लाह ताला खैर करना कहते हुए उठी थी। मैं देखता हूँ। ठक ठक ठक। दस्तक मुसलसल और ज़ोरदार थी। अरे दरवाज़ा तोड़ोगे क्या? आ रहा हूँ ज़फ़र साहब ने आवाज़ दी। अभी दरवाज़ा खोला ही था कि कहाँ है वो कातिल? बोलो ज़फ़र, कहाँ है वो कातिल? करीम ने ज़फ़र को गले से पकड़ लिया। कौन कातिल? करीम भाई कुछ बताएं। इतने मासूम न बनो ज़फ़र, वो चिल्लाया। अरे भाई, मैं वाकई कुछ नहीं समझ सका। और आप पुलिस क्यों लेकर आए हैं? सब खैरियत है ना? वो फ़क्र रंग लिए पूछ रहे थे। ओए, ज़्यादा ड्रामे ना कर, तलाशी लो, बरामद करो इस कातला को, इंस्पेक्टर ने ऑर्डर दिया। अरे इंस्पेक्टर साहब, किस चीज़ की तलाशी? ज़फ़र साहब ने घबरा कर पूछा। ओए, तुम्हारी बेटी करीम साहब के बेटे और अपने शोहर वजाहत करीम को कत्ल करके फ़रार हो गई है। आह, चीख की आवाज़ आई थी। हीरा बेगम ज़मीन पर गिर गई। नहीं नहीं, ये झूठ है, मेरी बेटी ऐसा नहीं कर सकती। अम्मी अबू, क्या हुआ? कैसा शोर है ये? आमिर शोर सुनकर बाहर निकल आया था और साथ सुंबल भी थी। पुलिस वालों ने सारा घर छान मारा, अब बाहर निकल आए थे कि वो नहीं है इधर। सर जी, ओए पकड़ो, ओए इस शहजादे को, ये बताएगा सब। नहीं नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकते, मेरी बेटी बेकसूर है, वो ऐसा नहीं कर सकती। ज़फ़र दुहाइयाँ दे रहे थे और हीरा बेगम ज़मीन पर गिरी हुई थी। अरे कुछ बताएं तो, हुआ क्या है? आमिर ज़ोर ज़ोर से पूछ रहा था।
मगर वो उसे गाड़ी में डालकर ले गए, जबकि सुंबल और हीरा बस चीखती ही रह गई थी, अल्लाह मेरी बच्ची की हिफाजत फरमा। वो ज़ारो कतार रो रही थी और सुंबल तो बस चीख रही थी, ये क्या हो गया ज़फ़र, हौसला रखो हीरा, मैं करता हूँ कुछ। ज़फ़र कहकर बाहर को दौड़ पड़े, जबकि सुंबल हीरा को लेकर अंदर की तरफ भर गई। शादी वाले घर में मातम हो गया था। वजाहत करीम की लाश अभी अस्पताल से वापस नहीं आई थी, मगर कोहराम मच गया था। पुलिस और मीडिया वाले घर के बाहर जमा हो चुके थे। सबके लिए ये एक तूफान था कि नई नवेली दुल्हन ने शादी की पहली रात दूल्हे को कत्ल कर दिया और गायब हो चुकी थी। आखिर वजह क्या थी और क्या हुआ था कि दूल्हे को कत्ल ही कर दिया? दुल्हन किधर थी कोई नहीं जानता था। करीम ने आमिर को गिरफ्तार करवा दिया था और अब वो वजाहत की लाश लेकर घर पहुंच रहे थे। क़यामत का मंजर था। कहाँ है वो कमीनी, वो घटिया? शमसा ने आकर करीम से पूछा था और साथ ही बेहोश होकर ज़मीन पर गिर गई। अरे जनाब, ये कत्ल का मुकदमा है, इतनी जल्दी ज़मानत नहीं होगी। लड़की पेश करने तक लड़का इधर ही रहेगा, हम मजबूर हैं। ज़फ़र टूटे फूटे से घर वापस आए तो हीरा ने सवालिया नज़र उन पर डाली, जिसका जवाब अल्लाह ताला खैर करेगा इंशाअल्लाह कहकर वो सोफे पर गिर से गए। ज़फ़र क्या हुआ है, मेरी बच्ची किधर है? कुछ पता नहीं चला। आखिर ये सब क्या हुआ? मुसलसल रोते हुए बोली थी वो। पता नहीं हीरा बेगम, मुझे तो खुद समझ नहीं आ रहा कि ये सब क्या है। मेरी बेटी तो परिंदे को भी नहीं मार सकती, इंसान कैसे मार सकती है? कोई ना कोई तो गड़बड़ ज़रूर है। वो है किधर, आई क्यों नहीं अभी तक? कहीं उन लोगों ने मेरी बेटी को? नहीं, अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो। वो रो पड़े थे शायद अपनी बेटी के नसीब पर। अभी तो 4 घंटे ही मुश्किल से गुजरे थे उसे रुखसत किए, और फिर ये खबर। वो कुछ समझ नहीं पा रहे थे। मैं उसे ढूंढता हूँ कहकर वो दोबारा बाहर निकल गई। धुंध और सर्दी मजीद भर गई थी। दूर दूर तक कोई ज़ीर नज़र नहीं आ रहा था। ज़फ़र सर्दी में भी पसीना पसीना हो रहे थे, मगर उनकी इकलौती बेटी उनको किसी और नज़र नहीं आई थी। सारी रात मारा फिरने के बाद वो सुबह वापस पलट आई। सर में शदीद शिद्दत का दर्द था और आंखें खुल नहीं रही थी। मुश्किल से आंखें खोलकर उसने इधर उधर देखा और फिर नज़र सामने सोफे पर विराजमान शख्स पर पड़ी। मैं किधर हूँ? आहिस्ता से बोली। ओह अल्लाह पाक का शुक्र है कि आपको होश आ गया। अब कैसी हैं आप? उसने हैरान होकर उसको देखा और फिर से पूछा कि मैं किधर हूँ? आप कौन है और ये कौन सी जगह है? मेरा नाम सैयद ज़ेगम शाह है। वो उठने लगी तो वो बोला, आराम से, आपको चोट लगी है। बड़ी नरमी से कहा, कैसे चोट लगी है? ये लिबास के ऊपर पहन रखा है मैंने। मैं कौन हूँ? मेरा नाम क्या है? उसको यूं हैरान परेशान होकर देखने से उन्हें कुछ शक सा हुआ। अपना नाम और घर का एड्रेस बता दें ताकि आपको वहाँ पहुँचा सकें। घर का एड्रेस? परेशान होकर उसकी तरफ देखा। जी, अपना नाम बताएं। मेरा नाम क्या है? और घर का एड्रेस भी पता नहीं? क्या मतलब, आपको कुछ याद नहीं? उसने परेशान होकर पूछा। सर, नाम ही हिलाया था और साथ आंसू बह निकले। परेशान मत हो, आप महफूज हैं, सब याद आ जाएगा आपको। वो कभी ज़ेगम शाह को देखती तो अब कभी अपने अरूसी जोड़े की तरफ। हमारी शादी हुई है क्या? दुल्हन का लिबास देखकर उसने आहिस्तगी से कहा। शादी? ज़ेगम शाह हैरान हुआ। आप मेरे शोहर हैं? अगला सवाल किया। उसके इस अचानक सवाल पर वो बुरी तरह से हड़बड़ा गया और फिर मुस्कुराकर उसे देखा। मैं ज़ख्मी कैसे हो गई? उसके कुछ बोलने से पहले ही वो बोल पड़ी। देखें, आप मेरी गाड़ी से टकराई थी और ये शादी, और आपने मुझसे शादी कर ली? मेरा एक्सीडेंट करने के बाद मुझसे शादी भी कर ली? वो गुस्से से लाल होकर बोली। अरे नहीं, आप गलत समझ रही हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो फिर कैसा है? आप सड़क पर भाग रही थी और मेरी गाड़ी से टकरा कर ज़ख्मी हो गई तो मैं आपको साथ ले आया। आपने मुझसे शादी की और फिर मैं भाग गई। इसके बाद आपकी गाड़ी से टकराई और फिर आप मुझे यहाँ ले आए। ओह मेरे खुदा, क्या मुसीबत है लड़की। वो गुस्से से बोला तो वो खामोशी से उसे देखने लगी। कौन हो तुम और कहाँ से हो? नाम बताओ अपना। वो अब गुस्से से बोल रहा था। मुझे नहीं पता मेरा नाम, घर का भी कुछ याद नहीं आ रहा। यह कहकर उसने अपना सर दोनों हाथों में दबाया जो शिद्दत से दर्द कर रहा था और रोने लगी। ज़ेगम शाह को अपने सख्त रवैये का एहसास हुआ तो नरमी से बोला, ओके रिलैक्स, आप आराम करें। इसके बाद महक, उसने आवाज़ दी। यस सर, महक ने झुककर कहा। डॉक्टर को कॉल करें। यस सर, कहकर वो वापस पलट गई। वो शायद मुलाजमा थी। रोशानी परेशान से उसे देख रही थी, मगर उसे कुछ भी तो याद नहीं आ रहा था। अपना नाम तक भूल चुकी थी वो। आंसू थे कि बस बहे जा रहे थे। ज़फ़र सुबह से दोबारा उसकी तलाश में निकल गए थे। हीरा बेगम की तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं थी। आमिर अभी तक थाने में था और वजाहत करीम के घर वाले 3 दफ़ा उन्हें जलील करके जा चुके थे। रोशाने पर बहुत गंदे बहतान लगाए जा रहे थे, मगर वो बेबस से थे। घर से भाग गई है वो अपने किसी आशिक के साथ, और मेरा बच्चा नाहक मार दिया उस हराफा ने। शमसा ने न जाने और क्या क्या था जो कहा था, मगर हीरा बेगम तो होश में नहीं थी जो कुछ कहती या जवाब देती। रोशाने का कुछ पता नहीं था कि उसे आसमान खा गया या ज़मीन निकल गई थी। शाम होने को थी, मगर कुछ भी नहीं पता चल सका।
ظفر تھکے ہوئے گھر لوٹے تو ہیرا بیگم کو دیکھ کر مزید پریشان ہو گئے۔ فوراً انہیں اٹھایا اور ہاسپٹل لے گئے، جبکہ راستے میں وہ مسلسل عامر اور روشانے کو پکارتی رہیں۔ ہیرا بیگم کی حالت دیکھ کر ڈاکٹر نے انہیں ایڈمٹ کر لیا، ICU میں منتقل کر دیا۔ ظفر اور سنبل ان کے ساتھ ہی تھے۔ سنبل بھی عامر کی وجہ سے خاصی اپسیٹ تھی اور وہ اس کے رویے سے صاف ظاہر تھا۔ وجاہت کریم کی باڈی کو پوسٹ مارٹم کرنے کے بعد اس کے گھر بھیج دیا گیا اور کوحرام برپا ہو چکا تھا۔ شمزہ اور کریم غم سے نڈھال ہو چکے تھے۔ آج ان کے بیٹے کا ولیمہ ہونا تھا اور آج اس کی میت پڑی تھی۔ ہر آنکھ اشپار تھی اور ہر شخص روشانے کو بددعائیں دے رہا تھا، جبکہ وجاہت کے گھر والے ہر کسی کو بتا رہے تھے کہ وہ اپنے عاشق کے ساتھ مل کر وجاہت کو قتل کیا اور فرار ہو گئی۔ پولیس روشانے کو ہر جگہ تلاش کر رہی تھی۔ اخبار پڑھتے ہوئے بیگم شاہ کی نظر اس اشتہار پر پڑی جہاں انتہائی مطلوب قاتلہ روشانہ ظفر کی تصویر شائع کی گئی تھی۔ ایک دم وہ چونک گئے۔ پھر پوری خبر پڑھنے پر انہیں ساری حقیقت معلوم ہو گئی، مگر دل یہ بات ماننے کو تیار نہیں تھا کہ وہ معصوم سی لڑکی کسی کا قتل کر سکتی ہے، مگر اخبار کی خبر کو بھی جھٹلایا نہیں جا سکتا تھا۔ وہ تشویش سے اٹھے اور روشانہ کے کمرے کی طرف بھر گئے۔ وہ ابھی بھی سو رہی تھی، یہ میڈیسن کا اثر تھا۔ بیگم شاہ صوفے پر ہی بیٹھ کر اس کے جاگنے کا انتظار کرنے لگے۔ تھوڑی ہی دیر میں اس کے کراہنے کی آواز سنائی دی، مطلب وہ جاگ چکی تھی اور بڑے غور سے بیگم شاہ کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ بھی کچھ کھوجنے کے انداز میں اس کو دیکھ رہے تھے کہ کیا وہ واقعی قاتل ہے۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر وہ کیا کرے۔ آپ مجھے گھور کیوں رہے ہیں؟ بیگم شاہ آرام سے اٹھا، دروازہ لاک کیا اور اپنی گن نکال کر اس کے پاس آ کر کھڑا ہو گیا۔ گن دیکھ کر روشانہ نے زوردار چیخ ماری اور چادر میں گھس گئی۔ سر میں ابھی بھی شدید درد تھا اور وہ درد سے کراہ رہی تھی۔ سچ سچ بتاؤ لڑکی، کون ہو تم؟ وہ گرجدار آواز میں بولا۔ روشانہ رونے لگی تھی اور اس سے مسلسل کہہ رہی تھی، مجھے مت مارو، مجھے مت مارو۔ بولو کون ہو تم؟ وہ چیخا تھا اور ساتھ بیڈ کی چادر اتار کر دور گرا دی۔ وہ ہڑبڑا گئی، زور سے آنکھیں بند کر کے بس یہی بول رہی تھی کہ مجھے مت مارو، مجھے مت مارو۔ وہ شدید کانپ رہی تھی۔ جبھی بیگم شاہ نے اسے ہاتھ لگایا تو دھڑام سے بیڈ پر دوسری طرف گری اور بے ہوش ہو گئی۔ لڑکی اٹھو، اٹھو لڑکی۔ بیگم شاہ نے اسے ہلایا مگر وہ کوئی رسپانس نہیں دے رہی تھی۔ تبھی وہ کچھ ہوش میں آیا کہ وہ زیادہ جذباتی ہو گیا تھا۔ فوراً ڈاکٹر کو فون کیا اور دروازہ کھول کر باہر نکل گیا۔ مہک نے آ کر اسے سنبھالا، اس کے منہ پر پانی چھڑکا تو وہ کچھ بے ہوش میں آئی اور پھر سے چیخی کہ مجھے مت مارو، مجھے مت مارو۔ میم، آپ کو کوئی نہیں مار رہا، ریلیکس پلیز۔ مہک نے اسے حوصلہ دیا تو وہ اس کے گلے سے لگ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ میں نے نیند کا انجیکشن دے دیا ہے شاہ جی، مگر یہ شدید صدمے کی کیفیت میں ہے۔ چوٹ لگنے کی وجہ سے ان کی یادداشت وقتی طور پر چلی گئی ہے، مگر امید ہے جلد انہیں سب یاد آ جائے گا۔ پلیز انہیں اسٹریس سے بچائیں اور کوئی پرانی بات یاد کروانے کے لیے زور مت دیں، ورنہ ان کی جان بھی جا سکتی ہے، بلڈ پریشر ہائی ہونے سے یا دماغ کی رگ پھٹ جانے سے۔ پلیز احتیاط کیجیے گا۔ اوکے اوکے ڈاکٹر۔ گارڈ ڈاکٹر صاحبہ کو باہر تک چھوڑ کر آؤ۔ واپس کمرے میں آ کر اس نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھا جہاں اب بھی خوف موجود تھا۔ پھر وہ مہک کو خیال رکھنا کہہ کر باہر نکل گیا۔ رات کافی دیر تک وہ گھر سے باہر ہی رہا اور بہت سے لوگ روشانہ ظفر کی اصلیت جاننے کے لیے لگا دیے جو پل پل کی خبر اس تک پہنچا رہے تھے۔ بیگم شاہ ایک معروف بزنس مین اور ساتھ ساتھ ایک اعلیٰ درجے کا گنڈا بھی ہے، لیکن گنڈا وہ صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو بات سیدھی طرح سے نہیں مانتے۔ باقی وہ ایک اچھا انسان ہے، مگر زیادہ اچھا بھی نہیں۔ اس نے اپنی مرضی سے اپنی پسند کی لڑکی سے شادی کی، زبردستی، مگر پھر وہ پیار میں بدل گئی۔ قسمت کو کچھ اور ہی منظور تھا تو عروج شادی کے 1 سال بعد ہی اس کے بچے کی پیدائش پر انتقال کر گئی۔ بہت کوشش کے باوجود بھی ڈاکٹر اس کی بیوی اور بچے کو نہیں بچا سکے۔ اس کے جانے کے بعد وہ ایک سخت اور جابر انسان بن گیا۔ رحم ختم ہو گیا اور وہ ظالم بن چکا تھا، مگر روشانہ ظفر کو دیکھ کر اس نے نہایت تحمل مزاجی کا مظاہرہ کیا تھا اور اسے گھر لے آیا، ورنہ وہ اسے وہیں زخمی چھوڑ آتا۔ شاید وہ دلہن کے لباس میں ملبوس تھی تو اسے وہ زخمی چھوڑنے کی بجائے اپنے گھر لے آیا۔ وجاہت کریم کی آخری رسومات ادا کی جا رہی تھیں اور بیگم شاہ کا خاص ملازم اکرام ان میں شامل تھا۔ تبھی کریم کچھ جانے والوں کو روشانوں کے بارے میں بتا رہے تھے۔ ہمت کرو کریم، ارسلان صاحب نے کہا۔ کیا ہمت کروں یار، میرا جوان بیٹا مار دیا اس بغیرت نے۔ کل ہی تو دھولا بنایا تھا، مجھے کیا معلوم تھا کہ ہم سانپ لا رہے ہیں جو آتے ہی میرا بچہ ڈس لے گی۔ ہاں یار، دیکھنے میں کیسی معصوم اور اچھی لگتی تھی، اور اس کا باپ بھی۔ بغیرت لوگ ہیں، اپنا گند ہمارے پلے باندھ دیا اور وہ بے حیا میرا بچہ مار گئی۔ وہ زاروں کو تار رو رہے تھے۔ کچھ پتہ چلا اس قاتل کا؟ ارے بھائی نہیں، پتہ نہیں کس کے ساتھ منہ کالا کر کے گئی ہے، مگر میں اسے چھوڑوں گا نہیں، پتال سے بھی نکال باہر کروں گا۔ وہ پھر سے رونے لگے۔ ظفر صاحب، ہماری پرورش میں بھلا کیا کمی رہ گئی تھی جو ہمارے ساتھ پھر سے ایسا ہوا؟ ہیرا تکلیف سے بولی تھی۔ نہیں نہیں ہیرا بیگم، میری روشانہ ایسا نہیں کر سکتی، مجھے پورا یقین ہے اس پر۔ بھرا پورا اعتماد لہجہ تھا ظفر کا۔ یقین تو ہمیں اس ظالم پر بھی تھا، مگر وہ ہماری عزت روند کر چلی گئی، سسکیوں کے ساتھ کہا تھا۔ ہیرا بیگم، آج کیوں اس نصیب و جلی کا ذکر لے کر بیٹھ گئی ہیں؟ ذرا
ज़फ़र तड़प कर बोले। ज़फ़र साहब, लोग फिर से उसे सामने ले आए हैं और हमारी तरबियत पर उंगलियां उठाने लगे हैं। फिर से वो याद आने लगी है। लोग कहते हैं जैसी बड़ी थी छोटी भी वैसी निकली, और न जाने क्या क्या था जो कहा था शमसानी और मोहल्ले वालों ने। रोने लगी थी। अब दफ़ा करो हीरा, लोगों तो सिर्फ बातें बनाते हैं, उनका काम है बातें करना, और वो कर रही हैं। तुम अल्लाह ताला से अच्छे की उम्मीद रखो। ज़फ़र साहब ने तसल्ली दी। फिर वो आई क्यों नहीं ज़फ़र साहब? जो भी था उसे घर आना चाहिए था। अल्लाह जाने हीरा बेगम वो बदनसीब किस हाल में होगी। आंसू तवातर से बहने लगे थे जब भी ज़फ़र ने हीरा के कंधे पर हाथ रख कर तसल्ली दी और साथ ही बाहर निकल गई। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम महर। मैडम किधर हैं और कैसी तबीयत है उनकी? सर, मैडम अपने रूम में है, तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है। डॉक्टर आई थी आज? यस सर, और आपसे मुलाकात का भी कहा। कल मुझे ज़रूर याद करवाइएगा। ओके सर। डिनर किधर करेंगे सर? मैडम के रूम में लगा दें? मैं फ़्रेश होकर उधर ही आ रहा हूँ। ओके सर कहकर वो किचन की तरफ भर गई। महक खाना लगा चुकी थी और वो सामने सोफे पर बैठकर अजीबोगरीब नज़रों से उसे घूरने में मसरूफ़ थी। क्या मसला है? ज़ेगम शाह ने तिनक कर पूछा। क्या मैं आपको कातिल लगती हूँ जो यूँ मेरे सर पर गन तान ली? ज़ेगम शाह ने उसे गौर से देखा। लग तो वाकई नहीं रही। दिल में सोचा, हो भी सकती हो, एहतियातन कहा था। क्या मतलब है जनाब का? ज़ेगम शाह उसके इस जुमले पर ठटक कर रह गई और रंग जर्द हो गया था। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा और वो सामने बैठी दिखाई देने लगी। हेलो मिस्टर शाह, आपसे पूछा है। ज़ेगम शाह नाम है मेरा। हया ख्यालों से एकदम बाहर निकलकर ठोस लहजे में जवाब दिया गया। होगा, पर मुझे क्या? लापरवाही की आखिरी हद को छू रही थी वो। मैं तो शाह ही बोलूँगी। बोलो कबूल है? उंगली उठाकर इशारा किया। ज़ेगम शाह उसे गौर से देखने लगा। उसकी और उसकी उम्र में तकरीबन 15 साल का फ़र्क होगा, मगर वो महक मैं खाना नहीं खाऊंगा कहकर वो उठा ही था कि रोशानी ने शाह रुक जाओ बोला तो जैसे वो अपनी जगह मंजमंद हो गया। मुड़कर उसे देखा, फिर मजीद वो रुकने की हिम्मत नहीं कर पाया और तेज़ तेज़ कदम उठाता बाहर निकल गया। वो हैरान थी कि आखिर उसमें यूँ रूठने की क्या ज़रूरत थी। मैंने भला ऐसा क्या कह दिया? सिर्फ इतना ही तो पूछा था कि गन क्यों तानी। खुद कलामी करती उसने महक को खाना ले जाने का इशारा किया तो वो खामोशी से खाना वापस ट्रॉली में रखने लगी। ज़ेगम शाह बाहर लॉन में आ गया था। दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा था। वो शिद्दत से याद आने लगी थी। उसके आंसू बहकर गाल भी हो गए। वो एक मजबूत इंसान था, मगर अरूज की मोहब्बत में एक नाजुक सा शख्स था जो उसके साथ गुजरे 1 साल को सीने से लगाए बैठा था। मगर ये लड़की जो उम्र में भी खासी छोटी थी, ज़ेगम शाह से उसको वो गुजरा वक्त क्यों याद करवाने लगी थी। वो उसकी जैसी बातें करती थी और उसी के जैसे उसे बुलाती थी। ये दिल बेईमान हो गया था। कुछ भी तो समझ नहीं आ रहा था उसे। लड़की कातिल है। अपने 2 घंटे के शोहर को ये हकीकत भला कोई कैसे झुठला सकता था? मगर अगर वो किसी के साथ भागी थी तो वो कहाँ था? वो अकेली सड़क पर भाग रही थी, उसके साथ कोई नहीं था। हाँ, वो अकेली थी। दिल ने झट से गवाही दी तो दिमाग ने कहा वो कातिल है, मगर वो उसकी जैसी क्यों है? वो लॉन से बाहर निकल रहा था जब वो उसके सामने आ खड़ी हुई। बोलो, ज़ेगम शाह ने कुछ गुस्से से कहा। सॉरी, आहिस्ता से कहा। अंदाज रो देने वाला था। किस बात के लिए? जिस बात पर आप खाना छोड़कर चले गए, उस बात के लिए। देखो लड़की, मुझे आइंदा शाह मत कहना। और बड़ी नरमी से कहा। उफ जालिम। दिल उछल कर बाहर आने को तैयार था। ज़ेगम शाह ने नज़र झुकाकर बोला, मेरे सामने मत आना आज के बाद। उसने हैरान होकर उसे देखा, फिर गुस्से से बोली, मुझे भी कोई शौक नहीं, बस दुआ करें मुझे सब याद आ जाए, फिर मैं फ़ौरन चली जाऊंगी यहाँ से। एक तो मुझे मेरे घर से भगा कर ले आए और फिर पता नहीं शादी हुई थी मेरी या नहीं। अब इस तरह से कर रहे हैं जैसे मैं खुद आई हूँ यहाँ। सर पर हाथ रखा जो अब शदीद दुख रहा था और वापस पलट गई। तबीयत अभी ठीक नहीं थी। रोक लो ज़ेगम शाह इसको। दुआ करो कि इसकी याददाश्त कभी वापस ना आए। सीने से लगा लो, यही तो वो है जो तुम्हारे ज़ख्म भर देगी। रोक लो, मत जाने दो इसे। दिल चीख चीख कर कह रहा था तो दिमाग कातिल कातिल की दुहाइयाँ दे रहा था। मैं ऐसा तो नहीं कि किसी की मजबूरी का फ़ायदा उठाऊं। मेरी ज़िंदगी तो मुझे कब की छोड़कर चली गई। वो फिर रुका नहीं और अपने कमरे की तरफ भर गया। हीरा बेगम की तबीयत इंतहाई ख़राब हो गई थी। डॉक्टर उनको किसी से मिलने नहीं दे रहे थे। रात कांटों पे गुजरी थी। ज़फ़र साहब अल्लाह से दुआ मांग रहे थे कि हीरा बेगम को ठीक कर दे। उनकी जुदाई का सोचकर उनका अपना दिल बंद होता महसूस हो रहा था। उन्हें फिर से वो याद आने लगी। बड़ी सी चादर में लपेट कर खुद को वो घर से जाते हुए बस इतना ही बोली थी, अब्बू जी आज मैं जल्दी वापस आ जाऊंगी, आप मुझे ले लेना आइएगा, रिक्शा करवा लूँगी, अल्लाह हाफिज़। फिर वो कभी लौट कर नहीं आई। आज उसे गए 15 साल गुजर गए थे। रोशानी तो बहुत छोटी थी तब, मगर वो इस पर कैसे चली गई? क्या वो भी उसके जैसी निकली? दिल मानने को तैयार नहीं था, मगर जो था वो सबके सामने था। या अल्लाह, क्या मैं अपनी बेटियों की तरबियत अच्छी नहीं कर सका? शिद्दत तकलीफ से उन्होंने आंखें बंद कर ली, मगर आंसू बहकर कमीज़ के कॉलर में जज्ब हो रहे थे। कमरे में आकर वो मुसलसल इधर उधर चक्कर काट रहा था। दिल की धड़कन शदीद तेज़ थी। गोलियों की बुछार कर दी थी उसने। 2 लोग शदीद ज़ख्मी हो गए थे।
اس کے بھی، مگر آج وہ لڑائی ختم کرنا نہیں چاہتا تھا۔ آج وہ ان کو اپنا آپ دکھانا چاہتا تھا کہ وہ ان کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دے گا۔ کافی دیر کے بعد مخالف فریق بھاگ نکلا اور وہ بھی ان کے پیچھے ہو لیا۔ آج تم لوگ مجھ سے بچ کر نہیں جا سکتے، وہ چلایا تھا۔ دن 2 بجے کا وقت تھا، سڑک پر رش بڑھ گیا تھا اور وہ مسلسل ان کے پیچھے تھا۔ اسکولوں اور کالجوں کے طلباء کو چھٹی ہو گئی تھی۔ او شیٹ، یہ چھٹی بھی ابھی ہی ہونی تھی۔ اوئے ہٹا ان کو، اس نے اکرام کو کہا تھا، جو فوراً پراڈو سے نیچے اتر کر لڑکیوں کو سائڈ پر کر رہا تھا۔ راستہ صاف دکھائی دینے پر اس نے ہلکی سی سپیڈ بڑھا دی، مگر اگلے ہی لمحے ایک چیخ کے ساتھ اس نے جلدی سے بریک لگائی تھی۔ باہر نکل کر وہ زور سے چیخا تھا، اندھی ہو کیا؟ مگر اگلے ہی لمحے وہ لڑکی زوردار چیخ کے ساتھ اس کے بازوں میں لٹک گئی۔ مخالف گروہ نے غنیمت جانا اور اس پر فائرنگ کر دی، جس کا نشانہ وہ لڑکی بن گئی۔ گولی اس کے بازو میں لگی، خون شدید نکل رہا تھا، تو وہ ان کو چھوڑ کر لڑکی کو ہسپتال لے کر نکل گیا، کیونکہ وہ کسی لڑکی کو اپنے بندوں کے ساتھ نہیں بھیج سکتا تھا۔ ان کو چھوڑنا مت، گاڑی میں بیٹھ کر وہ اکرام پر چیخا تھا، سر فکر نہ کریں، آپ نکلے جلدی۔ گاڑی کو وہ خود ڈرائیو کر رہا تھا، مگر ساتھ ساتھ لڑکی کو بھی سنبھال رہا تھا۔ ہاسپٹل ایڈمٹ کروا کر اس کے گھر اطلاع کروا دی تھی۔ اس کا نمبر اور ایڈریس کالج سے آسانی سے مل گیا، تو اس نے فوراً اس کے والدین کو اطلاع کروا دی۔ پولیس کو خود نپٹا چکا تھا، مگر وہ لڑکی اس کی محسن تھی، اس کے حصے کی گولی جو اس نے کھائی تھی، اور یہ بات اسے اور اس کا مرتبہ بلند کر دی تھی۔ اس کے والدین کے آتے ہی صاف صاف بات بتا کر معافی مانگ لی اور ساتھ ساتھ ہاسپٹل کا پورا خرچ اپنے ذمہ لے لیا۔ اچھے لوگ تھے، شریف سے، انہوں نے معاف بھی کر دیا اور ہاسپٹل کا خرچ لینے سے انکار کر دیا، مگر اس کے اصرار پر مان گئے۔ وہ 4 گھنٹے وہاں رکا تھا۔ جب ڈاکٹر نے آپریشن کے کامیاب ہونے کا بتایا تو وہ ان سے اجازت لے کر گھر واپس آ گیا۔ پھر وہ دوبارہ سے ان لوگوں کے پیچھے ہو گیا اور 1 ہفتے تک وہ ان سے نپٹ چکا تھا، مگر دل گرداری کر گیا تھا۔ وہ خوبصورت سراپا بار بار آنکھوں کے سامنے آ جاتا۔ وہ بڑی سی چادر میں لپٹی وہ پیاری سی لڑکی اس کے دل کو ساتھ لے گئی تھی۔ سکون کسی اور نہیں آ رہا تھا۔ وہ آنکھیں بند کیے اس کی باہوں میں جھول گئی تھی اور وہ اسے ہاسپٹل چھوڑ کر دوبارہ دیکھنے بھی نہیں گیا تھا۔ بہت برداشت کرنے کے بعد آخر وہ ہاسپٹل میں موجود تھا۔ ریسیپشن پر اس کے گھر جانے کی اطلاع اسے مل چکی تھی۔ آج وہ اسے دیکھے بغیر واپس نہیں جا سکتا تھا۔ دل بار بار بغاوت پر اکسا رہا تھا، تو دماغ اسے اس کی اصلیت سامنے رکھتے ہوئے سمجھا رہا تھا، مگر دل اور دماغ کی جنگ میں اکثر دل جیت ہی جاتا ہے، اور وہ اس دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس کے دروازے کے باہر کھڑا تھا، مگر اندر جانے کی ہمت نہیں تھی، تو وہیں سے واپس لوٹ آیا۔ آخر وہ اسے کیا منہ دکھاتا، اور روپ تو وہ دیکھ ہی چکی تھی۔ پھر وہ کتنے ہی دن اس کے کالج کے باہر کھڑا اس کا انتظار کرتا، اسے دیکھنے کے لیے تڑپتا، بس اس کی ایک جھلک وہ دل کی سننے لگا تھا، بس ایک دفعہ دیکھ لوں پھر نہیں آؤں گا، اور آخر آج وہ اسے نظر آ گئی تھی۔ دل ایک لمحے سے پرسکون ہو گیا۔ گرم دھوپ میں بھی اسے ٹھنڈی پھوار محسوس ہو رہی تھی، یوں لگا جیسے وہ تھک کر کسی سائے میں بیٹھ گیا ہے۔ وہ آہستہ آہستہ سے چلتی اس کے قریب سے گزرنے والی تھی، جب وہ باہر نکل کر اس کے سامنے آ گیا اور آرام سے پوچھا، آپ کیسے ہیں؟ اس نے حیرانگی سے اسے دیکھا کہ یہ کون ہے اور کیوں پوچھ رہا ہے۔ اس کے اس طرح دیکھنے پر اس نے جلدی سے وضاحت دی، وہ اس دن آپ میری گاڑی سے ٹکرائی تھی اور پھر آپ کو گولی لگی تھی، اسی لیے۔ وہ اٹک کر بولا، جبکہ آج سے پہلے تو وہ گرجتا تھا۔ اس نے حیرانگی سے پہلے اسے دیکھا، پھر اس کی گاڑی اور گارڈز کو، پھر آہستہ سے بولی، اللہ نے بچا لیا، ورنہ آپ نے تو مارنے کی پوری تیاری کی تھی۔ اوہ میرے خدا، اتنا غصہ! اس نے دل میں سوچا، میں معذرت خواہ ہوں۔ شرمندہ سا ہو کر بولا، تو اس سے جو تکلیف مجھے ملی وہ ٹھیک ہو جائے گی؟ میرا اتنا حرج ہو گیا، آپ پورا کروائیں گے؟ وہ سب غلطی سے ہو گیا، آپ مجھے غلط مت سمجھے، بڑی نرمی سے کہا گیا۔ دیکھیں میں ایک شریف آدمی ہوں، بس اس دن میدان صاف کرنا چاہا تھا۔ شریف تو نظر آ رہے ہیں، اس نے طنز کرتے ہوئے گارڈز کو دیکھا۔ چلے معاف کیا، آپ جائیں اب، اور آئندہ کبھی مت آئیے گا، میں مزید گولیاں نہیں کھانا چاہتی، سنجیدگی سے کہا اور آگے نکل گئی۔ وہ وہیں کھڑا اسے دیکھتا رہا اور پھر چپ چاپ واپس چلا گیا۔ دل ایک بار بغاوت کر لے تو کب باز آتا ہے، وہ بھی دل کے ہاتھوں مجبور ایک بار پھر اس کے در پر آ کھڑا ہوا، مگر آج اسے بلایا نہیں تھا، بس دیکھ کر واپس چلا گیا۔ اب تو وہ باقاعدگی سے آنے لگا تھا، کبھی کبھی اسے بلا بھی لیتا، مگر وہ جواب دیے بغیر گزر جاتی۔ بہت سخت تھی یا بہت باحیا تھی وہ؟ پھر ہمت کر کے اپنی محبت کا اظہار کیا، مگر اس نے صاف انکار کر دیا۔ آج کے بعد مجھے دوبارہ اپنی شکل بھی مت دکھانا گنڈے۔ اس کے الفاظ تکلیف دے گئے تھے، جبکہ وہ تھا تو گنڈا ہی، لیکن کبھی برا نہیں لگتا تھا، اور آج؟ پھر وہ پاگلوں کی طرح اس سے پیار کی بھیک مانگنے لگا، مگر وہ اسے دیکھتی بھی نہیں تھی اور اس کے راستے کی دھول بن گیا تھا، لیکن وہ بہت ضدی تھی۔ نہیں نہیں نہیں، میرا باپ ایک شریف انسان ہے، وہ کسی گنڈے بدماش کا رشتہ اپنی بیٹی کے لیے کبھی برداشت نہیں کر سکیں گے، تو آپ بھول جائیں مجھے، میں رشتہ لے کر آنا چاہتا ہوں کا جواب اسے ان الفاظ میں ملا تھا، اور آئندہ ایسا سوچنا بھی مت، انگلی دکھا کر کہا تھا۔ غصہ انتہا پر تھا، وہ کرنے تو بات کیا تھا، مگر اس کے اس بات سے شدید غصے میں آ کر اسے اٹھا لیا اور ساتھ اپنے بنگلے میں لے آیا تھا۔ اس نے رو رو کر برا حال کر لیا، مگر اب وہ اسے جانے نہیں دے سکتا تھا، اب وہ اسے کبھی خود سے دور نہیں کر سکتا تھا۔ جبھی وہ کمرے میں آیا اور اس کے پاس بیٹھ گیا، سید بیگم شاہ نام ہے میرا، عروج، خود سے بھی زیادہ پیار کرتا ہوں تم سے، تم صرف میری ہو، صرف میری۔ منت تھی، دھمکی تھی یا محبت تھی؟ نہیں نہیں نہیں،
چیخی تھی وہ، میں کبھی تمہاری نہیں ہو سکتی، ظالم ہو تم۔ ہاں ہاں ہوں، میں ہوں ظالم، مگر تمہارے سامنے ہار گیا ہوں، خدا کے لیے مان جاؤ۔ اس نے پھر سے منت کی تھی۔ نہیں نہیں شاہ، میں کبھی تم سے شادی نہیں کروں گی، مر جاؤں گی لیکن اپنے باپ کی عزت پر حرف نہیں آنے دوں گی۔ مت مجبور کرو مجھے زبردستی کے لیے، اب تم یہاں سے نہیں جا سکتی، تم صرف بیگم شاہ کی ہو۔ وہ دھارا، آئی ہیٹ یو شاہ، آئی ہیٹ یو، وہ مسلسل چلا رہی تھی، بٹ آئی لو یو ٹو مچ۔ میرے بابا اور ماں مجھے کیا سمجھتے ہوں گے؟ زارو قطار رو رہی تھی وہ جبھی بیگم شاہ نے اسے گلے سے لگایا، ایک جھٹکے سے وہ اس سے پیچھے ہوئی۔ خبردار، اگر تم میرے قریب آئے تو میں اپنی جان لے لوں گی، میں کسی غیر مرد کا ہاتھ اپنے جسم پر لگنے نہیں دوں گی۔ وہ دکھ سے پیچھے ہٹا اور کمرے سے نکل گیا۔ آہستہ آہستہ سے قدم اٹھاتا وہ اس کے پہلو میں آ بیٹھا تھا۔ کیوں کر رہی ہو ایسے؟ تم خود کو اذیت کیوں دے رہی ہو؟ میں نے کیا کیا ہے؟ اس نے غصے سے دیکھا اور پھر منہ موڑ لیا۔ تم جانتی ہو میں جو کہہ رہا ہوں۔ وہ خود کو بہت کنٹرول کر رہا تھا۔ خاموش رہی تھی وہ، بالکل خاموش۔ کھانا کیوں نہیں کھایا؟ اس نے خود ہی پوچھ لیا۔ بھوک نہیں، اب بھی وہ منہ موڑے بیٹھی تھی۔ صبح سے شام ہونے کو ہے اور تم بول رہی ہو کہ بھوک نہیں ہے؟ وہ بہت پیار سے بولا تھا۔ ہاں بھوک نہیں ہے، میں مر جاؤں گی اگر کچھ دن نہیں کھاؤں گی، وہ چیخی تھی۔ میں مر نہیں جاؤں گی اگر کچھ دن نہیں کھاؤں گی، وہ چیخی تھی۔ گھبرا کر ہاتھ اس کے منہ پر رکھ دیا۔ مت کرو ایسی باتیں، میں منت کرتا ہوں، لو ہاتھ بھی جوڑ لیتا ہوں۔ اس نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، میں خودکشی کر لوں گی شاہ، پر تم سے شادی نہیں کروں گی۔ وہ پھر سے چیخی۔ سوچنا بھی بت، تم میرے ساتھ رہو گی ہمیشہ، یاد رکھنا۔ وہ قدرے سخت لہجے میں بولا۔ چلو اٹھو، کھانا تیار ہے، کھائیں۔ پھر سے وہ نارمل ہوا تھا۔ نہیں کھانا مجھے شاہ، کچھ بھی، جاؤ یہاں سے۔ وہ اب بھی غصے میں تھی۔ دیکھو عروج، میں تم سے بہت زیادہ پیار کرتا ہوں، تم اس بات کو سمجھتی کیوں نہیں؟ پیار؟ مائی فٹ، فکارت بھرا لہجہ تھا۔ مجھے مجبور مت کرو کچھ غلط کرنے کے لیے، وہ چیخا تھا۔ شاہ جاؤ یہاں سے، مجھے میرے حال پر چھوڑ دو۔ وہ بھی چیخی تھی۔ چھوڑ ہی تو نہیں سکتا، اب تمہیں چھوڑنا ناممکن ہے۔ وہ ہارا سا لگ رہا تھا۔ مجھے مار دو، میں کچھ نہیں بولوں گی، پر وہ رونے لگی تھی۔ پر میں اپنا آپ تمہیں کبھی نہیں سونپ سکتی۔ آنسو بہہ کر پورا چہرہ بھگو گئے۔ وہ منت پر اتر آئی تھی، تڑپ کر آنسو صاف کیے تھے اور غصے سے اٹھ کھڑا ہوا۔ بس بہت ہو گیا، تیار ہو جاؤ، ہمارا نکاح ہے ابھی۔ واٹ، پاگل ہو گئے ہو؟ میں تم سے کبھی شادی نہیں کروں گی شاہ، کبھی کبھی نہیں تو۔ اور پھر سے چیخی تھی۔ عروج مت مجبور کرو مجھے، التجا کی تھی۔ مجھے مرنا قبول ہے پر نکاح نہیں۔ ہاں مار دو مجھے، گولی مار دو، سولی چڑھا دو، کتوں کو کھلا دو، لیکن یہ ظلم مت کرو۔ اگر مرنا ہی ہے تو تمہارے باپ اور بھائی کو مرنا ہوگا۔ غصے سے لال ہو گیا تھا وہ، لفظ چبا چبا کر ادا کیے۔ تم گھٹیا ہو، میں جانتی تھی، مگر اتنی گھٹیا ہو یہ نہیں جانتی تھی۔ ہاں میں گھٹیا ہوں اور شدید ہوں۔ اب لہجہ کافی سخت تھا۔ جو کہتا ہوں وہ کرتا بھی ہوں۔ عروج میری جان، مجھے ہلکا مت لینا، میں تمہارا سارا سامان بھجوا رہا ہوں، اچھی سے تیار ہو جاؤ۔ وہ حکم دیتا کمرے سے جانے لگا تو وہ بولی، نہیں کروں گی میں یہ نکاح۔ تو ٹھیک ہے پھر، یہ دیکھ کر فیصلہ کرو۔ تو تم ایسے کیسے کر سکتے ہو ظالم؟ وہ چیخی تھی۔ اس کے باپ اور بھائی کو بیگم شاہ کے بندوں نے سر پر پستول تان کر بٹھا رکھا تھا۔ ایک اشارہ اور بس کام ختم۔ وہ مسکرا کر بولا، سامان بھیجنے لگا ہوں، 1 گھنٹہ ہے تمہارے پاس، گیٹ ریڈی۔ آنکھ دبا کر مسکرا کر آرڈر کیا تھا۔ وہ پرسکون ہو چکا تھا۔ مسکراہٹ دباتے ہوئے وہ باہر نکل گیا۔ وہ بوجھل قدموں سے اٹھی اور واش روم میں گھس گئی۔ باہر نکلی تو بھاری بھرکم قیمتی ترین جوڑا بیڈ پر رکھا ہوا تھا، زیورات بھی موجود تھے۔ کچھ دیر وہ یوں ہی بیٹھی ان چیزوں کو گھورتی رہی اور وہ پھر اٹھ کھڑی ہوئی۔ شاید کوئی فیصلہ کر لیا تھا اس نے۔ وہ تیار ہوئی تھی اور پوری طرح جم کر ہوئی تھی۔ ہاں شاہ، یہ وجود تمہارا ہو جائے گا، لیکن یہ بیٹی نہیں۔ اس کی وجہ سے اس کے باپ اور بھائی کو کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ ہاں وہ انہیں کچھ نہیں ہونے دے گی۔ تمام انتظامات مکمل ہو چکے تھے جب بیگم شاہ اسے دیکھنے کمرے میں آیا۔ ایک لمحے کو تو وہ ٹھٹک کر رہ گیا، دل اچھل کر باہر آ گیا تھا، دھڑکن بے ترتیب ہو گئی تھی، وہ ساکت ہو گیا، آنکھیں جھپکنا بھول گیا اور یک ٹک اسے دیکھے جا رہا تھا۔ وہ اسے دیکھ کر قریب آئی اور غصے سے کہا، چلو شاہ، میں تیار ہوں، کر لو مجھ سے نکاح، کل صبح میرا جنازہ بھی پڑھا دینا، یاد سے۔ لب اس کے ماتھے پر رکھتے ہوئے بس اتنا کہا تھا۔ وہ دن بیگم شاہ کا بھی آخری دن ہوگا میری جان۔ سرگوشی، کوئی مزاحمت نہیں کی گئی تھی اور نہ اس نے بیگم شاہ کو پیچھے دھکیلا تھا۔ وہ حیران ہوا۔ وہ مسکرا کر بولا، آؤ چلیں، اور اسے لے کر باہر آ گیا۔ دھیرے دھیرے سے قدم اٹھاتی وہ اس کے ساتھ باہر نکل آئی تھی۔ کافی لوگ موجود تھے، اس کے جاننے والے۔ دونوں بڑے صوفے پر بیٹھ گئے۔ اگر کوئی غلط حرکت کی تو یاد رکھنا، ایک لمحہ نہیں لگا مجھے ان دونوں کو ختم کرنے میں۔ اس نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا اور پھر نظریں جھکا لی۔ عروج ظفر، آپ کو سید بیگم شاہ کے ساتھ بعوض 5 کروڑ روپے حق مہر یہ نکاح قبول ہے؟ 5 کروڑ روپے؟ مجھے نہیں چاہیے، دل میں سوچا۔ بولو قبول ہے؟ بیگم شاہ کی آواز پر وہ خیالات سے باہر نکلی۔ مجھے اتنا زیادہ حق مہر نہیں چاہیے۔ آہستہ سے اس کے کان میں سرگوشی، میرا بس چلے تو اس سے بھی زیادہ کروا دوں، چھوڑو اس بات کو، جلدی سے بولو قبول ہے؟ کیا آپ کو قبول ہے؟ قاری صاحب نے دوبارہ سے پوچھا۔ بیگم شاہ نے اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر ہلکا سا دبایا اور سرگوشی کی، مجھے مجبور مت کرو پلیز، ہاں بولو جلدی۔ اس کو اپنا باپ یاد آیا، اپنی ماں، بھائی، بہن،
یاد آئی اور پھر اپنے نہایت شریف باپ کا جھکا سر یاد آیا۔ وہ رو پڑی تھی۔ کیا آپ کو قبول ہے؟ تیسری اور آخری دفعہ پوچھا گیا۔ اس کو خاموش دیکھ کر وہ غصے سے بولا، اکرام فون لگا۔ آواز کافی اونچی تھی۔ وہ خیالات کی دنیا سے باہر نکلی تھی۔ ابا، اماں، مجھے معاف کر دینا۔ اور پھر وہ ڈر کر فوراً بولی، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ ایک ہی سانس میں وہ 3 دفعہ بول گئی تھی۔ ایک دل فریب مسکراہٹ بیگم شاہ کے لبوں پر ابھری تھی۔ قاری صاحب دعا کروا رہے تھے مگر وہ تو اپنی ماں، باپ اور بھائی کے خیالوں میں گم تھی۔ پتہ نہیں کیا حال ہوگا ان کا۔ ایک آہ تھی جو نکلی تھی اور پھر وہ آہوں اور سسکیوں کو اگلے ہی لمحے دفن کر چکی تھی۔ نکاح کے بعد اسے بیگم شاہ اپنے کمرے میں لے آیا تھا۔ کمرہ بہت بڑا اور خوبصورت تھا۔ ہر چیز قیمتی تھی۔ نیلے رنگ کے ساتھ ہلکا آسمانی رنگ کے امتزاج تھا۔ فانوس اپنی خوبصورتی میں آپ تھا۔ اس نے نظر اٹھا کر کمرے کو دیکھا، پھر ساتھ کھڑے بیگم شاہ کو۔ وہ بھی خوبصورتی میں اپنی مثال آپ تھا۔ جو پسند نہیں آئے وہ بدل دینا۔ اب یہ گھر اور یہ کمرہ اور ساتھ ساتھ یہ بندہ بھی تمہارا ہے۔ تم مالک ہو اور ہر چیز پر اختیار ہے اب تمہارا۔ ہاتھ کو تھام کر لبوں پر لگاتے وہ بہت پرسکون لگ رہا تھا۔ اس کو سینے سے لگا کر ہونٹوں پر اپنے ہونٹ رکھ دیے تھے۔ وہ حیران تھا کہ اس نے کوئی مزاحمت نہیں کی اور وہ خوش تھا، بہت خوش۔ اس نے اپنی محبت حاصل کر لی تھی۔ پھر اس نے ڈائمنڈ رنگ گفٹ کی تھی اسے جو اس نے پہن لی۔ چپ چاپ وہ حیران تھا کہ وہ غصہ کیوں نہیں کر رہی، لیکن اس کو یہ نہیں معلوم تھا کہ بیٹیاں تو ماں باپ اور بھائیوں کے لیے سولی چڑھ جاتی ہیں، ونی کر دی جاتی ہیں۔ یہ تو صرف شادی تھی۔ پسند نہیں آئی کیا؟ پیار سے پوچھا۔ اچھی ہے بہت، دھیمے لہجے میں جواب دیا۔ اور میں؟ شرارت سے مسکراتے ہوئے پوچھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ چلو میں بھی ایک نہ ایک دن اچھا لگنے لگوں گا، امید ہے مجھے۔ خوشی اس کی انگ انگ سے پھوٹ رہی تھی۔ اسے اپنے ساتھ لگایا تھا اور دل کیا کہ یوں ہی ساری عمر لگا کر رکھے۔ صبح صبح وہ فریڈ سا آفس جانے کے لیے تیار تھا۔ سوچے تو اس کا پیچھا کبھی نہیں چھوڑتی تھی، لیکن وہ عادی تھا اس کی ہر بات کو یاد کرنے کا، پیار کرنے کا۔ وہ جانے کے لیے ہال کے دروازے تک پہنچا تھا جب اسے دیکھے شاہ، پہلے آپ اکیلے تھے اس گھر میں، اب میں بھی ہوں، تو ٹائم سے گھر واپس آیا کریں۔ روشانی اس کے سامنے انگلی کیے کھڑی تھی۔ اس نے ایک نظر اس معصوم سی پیاری سی لڑکی کو دیکھا جو سنجیدگی سے اسے روکے کھڑی تھی، جیسے جانے کب سے اسے جانتی ہو۔ کوشش کروں گا، آرام سے کہا اور چلنے لگا۔ جب وہ پھر سے بولی، شاہ، اسے ایک پل کو لگا جیسے وہ آواز دے رہی ہے۔ پیچھے مڑا اور گھور کر اسے دیکھا، پھر رخ موڑ لیا۔ تم کیوں مجھے آزما رہی ہو؟ وہ سوچ کر رہ گیا۔ ایسا ہی وہ ایک دن تھا جب وہ اسے ایسے بول رہی تھی۔ شادی کا دوسرا دن تھا۔ اگر اسے بہت ضروری کام نہیں ہوتا تو وہ آج کے دن کبھی آفس نہ جاتا، سارا دن اس کے پہلو میں گزار دیتا۔ وہ بہت خوش تھا اس کا ساتھ پا کر۔ شاہ، اس نے مڑ کر دیکھا تو وہ سامنے کھڑی تھی۔ ناشتے کے بغیر مت جائیں۔ وہ معصوم سی پیاری سی لڑکی، اس کی زندگی اسے پکار رہی تھی۔ وہ مسکراتے ہوئے واپس پلٹ آیا اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے ناشتے کی میز پر لایا۔ جو حکم ہماری سرکار کا، ہم تو غلام ہیں، وہ مسکراتے ہوئے بولا تھا، لیکن وہ سنجیدہ سی تھی یا شاید پریشان اور اداس۔ ناشتہ بہت مختلف تھا، شاید اس نے اپنے ہاتھ سے بنایا تھا، کیونکہ بوا کو پتہ تھا کہ وہ ناشتے میں صرف جوس پیتا ہے جو وہ پی چکا تھا۔ ارے واہ، ناشتہ تو بہت اعلیٰ ہے، بالکل میری بیگم کی طرح، اس نے دل سے تعریف کی تھی۔ وہ ہلکا سا مسکرائی، شاید اسے اچھا لگا تھا اس کا تعریف کرنا۔ وہ بہت خوش تھا، اسی لیے ضرورت سے زیادہ ہی کھا لیا۔ جانے کے لیے اٹھا تو وہ خاموشی سے پیچھے پیچھے چل پڑی۔ اس کے لاؤنج سے نکلنے سے ایک لمحہ پہلے اس نے آواز دی، شاہ۔ اس نے مڑ کر دیکھا۔ جی میری سرکار۔ دیکھے شاہ، پہلے آپ اکیلے تھے مگر اب کوئی اور بھی ہے جو آپ کے ساتھ جڑ چکا ہے۔ انداز سے صاف ظاہر تھا وہ روب جھاڑ رہی ہے۔ وہ پھر سے مسکرایا، جی میری زندگی، حکم کریں، مجھے اچھے سے یہ بات معلوم ہے۔ اس نے ہاتھ اس کی کمر میں ڈال کے اسے قریب کھینچ لیا۔ اب بولو سرکار، جو بولنا ہے۔ وہ تھوڑا کنفیوز ہوئی تھی کہ اس طرح باہر وہ اسے ساتھ لگائے کھڑا تھا۔ تھوڑا دور رہ کر میری بات سنیں۔ وہ گھبرائی سی تھی۔ شرما رہی ہو؟ وہ دل سے خوش ہوا تھا اور پھر اسے گال پر بوسہ دیتے تھوڑا پیچھے ہوا۔ جی اب بولو۔ وہ کسی نرسری کے بچے کی طرح ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہو گیا تھا۔ میں آپ کا انتظار کروں گی، اس لیے جلدی واپس آنا، اور اب آپ کوئی جھگڑا افورڈ نہیں کر سکتے، یاد رکھیے گا۔ جلدی جلدی بولتے اس کے آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس نے جلدی سے اسے اپنے ساتھ لگا لیا اور بولا، پہلے جو بھی تھا اب شاہ تمہاری امانت ہے، وعدہ اب میں خود کی حفاظت کروں گا، صرف تمہارے لیے، اپنی پریشا کے لیے۔ لیکن میری پیاری سی پری نے اب بالکل بھی نہیں رونا، مسکراؤ۔ پھر وہ مسکرا دی۔ میرا پیارا سے دل، بلکہ میرے دل کی سرکار، وہ اسے ماتھے پر بوسہ دیتے بولا تھا۔ پھر وہ مسکرا کر گاڑی کی طرف بھر گیا اور وہ اسے جاتا دیکھتی رہی۔ دن گزرنے لگے تھے، وقت چل پڑا تھا۔ کتنی ہی دفعہ نوبت لڑائی تک پہنچ گئی مگر وہ اسی لمحے واپس پلٹ جاتا تھا، صرف اور صرف اس کے لیے۔ وہ اس کے لیے بدل گیا تھا جو اسے بدل کر خود چھوڑ کر چلی گئی تھی۔ آنکھیں بھیگ گئی تھیں جنہیں صاف کرتا وہ تیزی سے مڑا اور غصے سے بولا، دیکھو لڑکی، میرا نام بیگم شاہ ہے، پہلے بھی سمجھایا ہے تمہیں اور اب پھر سے کہہ رہا ہوں، آئندہ احتیاط سے نام لینا ورنہ تمہیں نقصان اٹھانا پڑے گا۔
میں آپ سے ڈرنے والی نہیں ہوں شاہ، برے اعتماد لہجہ تھا، وہ اس سے ڈرتی نہیں تھی، لیکن سید زیغم شاہ اس سے ڈرنے لگا تھا۔ وہ بنا کچھ کہے باہر کو نکل گیا، مگر وہ اپنا سکون تو شاید اسی کے پاس چھوڑ آیا تھا۔ وہ اسے ماضی میں دھکیل چکی تھی اور اب مسلسل اس کے ضبط کا امتحان لے رہی تھی۔ وہ گھر سے سیدھا ہاسپٹل آیا تھا۔ ڈاکٹر کب تک؟ مجھے جلد ہی کوئی پروگرس چاہیے، وہ ڈاکٹر کے سامنے بیٹھا شدید غصے سے کہہ رہا تھا۔ تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے مسٹر شاہ، وہ کیا؟ جلدی بتائیں مجھے۔ آپ کو ان کے ساتھ وہ سب ایکٹ کرنا پڑے گا جو وہ آپ کو سمجھتی ہیں۔ واٹ ایکٹ؟ کیا مطلب ہے آپ کا؟ آپ کا دماغ تو ٹھیک ہے ڈاکٹر؟ وہ سمجھتی ہے میں اسے گھر سے بھگا کر لایا ہوں۔ ڈاکٹر میں کیسے یہ سب مان لوں؟ وہ مجھے اپنا عاشق سمجھتی ہے۔ اس کا مطلب جانتے ہیں آپ مسٹر شاہ؟ آرام سے میری بات سنیں۔ جب تک ان کی یادداشت واپس نہیں آ جاتی آپ کچھ نہیں کر سکتے، یہاں تک کہ آپ انہیں پولیس کے حوالے بھی نہیں کر سکتے۔ ان کو پتہ ہی نہیں کہ وہ قتل کر کے فرار ہوئی ہیں۔ تو بتائیں مسٹر شاہ، کیا آپ انہیں پولیس کے حوالے کریں گے؟ جواب دیں، کیونکہ اس کے بعد تو صرف یہ ہوگا وہ ان پر پریشر ڈالیں گے اور کچھ بھی یاد نہ آنے پر دماغ کی نس پھٹ جائے گی اور معاملہ ختم۔ سر نہ میں ہلایا تھا۔ نہیں، میں ایسے نہیں ہونے دوں گا۔ تو وہ بن جائے مسٹر شاہ جو وہ کہتی ہیں۔ ان کو آہستہ آہستہ سے سب یاد کروائیے، مگر اس کے لیے آپ کو ان کے بے حد قریب ہونا ہوگا، ورنہ تو سالوں بھی لگ سکتے ہیں۔ لیکن ڈاکٹر اس کے اتنا قریب جانا مطلب جانتی ہیں آپ، وہ تو پہلے ہی آپ ان کی مدد ہی تو کر رہے ہیں، ورنہ کیا ڈاکٹر؟ بہت زیادہ وقت لگے گا، میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتی۔ مسٹر شاہ بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، ان کے دوست بن جائیے، باتیں کریں، ان کے ماضی پر ہلکا ہلکا سا زور دیں، مگر زیادہ نہیں۔ وہ ٹھیک ہو جائیں تو پھر آپ انہیں سمجھ سکتے ہیں، انہوں نے قتل کیوں کیا جان سکیں گے، اور پھر آپ کو بہتر لگے وہ کریے گا۔ اس کا صرف ایک یہی حل ہے۔ نہ چاہتے ہوئے بھی وہ مان گیا تھا۔ میڈیسن وقت پر دے رہی ہیں نا؟ جی جی ڈاکٹر، گڈ، جلد ہی سب ٹھیک ہو جائے گا، ڈونٹ وری۔ اوکے کہہ کر باہر نکل گیا اور اب وہ گاڑی میں بیٹھ کر مسلسل اس کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ ہیرا آج کچھ بہتر تھی تو ڈاکٹر نے گھر جانے کے لیے 2 دن بعد کی اجازت دے دی، مگر 2 دن ابھی انہیں ہاسپٹل میں ہی رکنا تھا۔ ظفر اپنی سوچوں میں گم تھے جبھی پولیس ہاسپٹل میں آ گئی۔ ہمیں خبر ملی ہے کہ وہ قاتلہ ادھر ہسپتال میں داخل ہوئی ہے، انسپکٹر نے کہا۔ ظفر صاحب نے گھبرا کر اس کی طرف دیکھا اور پھر بولے، وہ نہیں آئی انسپکٹر صاحب؟ اوئے زیادہ چلاک مت بنو، سمجھے نا؟ تلاشی لوئے پورے ہاسپٹل کی۔ انسپکٹر غصے سے لال ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ واپس آئے اور اس کے نہ ہونے کی تصدیق کی۔ اوئے بزرگوار، اگر اپنے بیٹے کی زندگی چاہیے تو اس لڑکی کو پیش کرو، ورنہ ہمیں مت کچھ کہنا، دھمکی دی تھی۔ انسپکٹر صاحب وہ ابھی تک نہیں ملی۔ مجھے تو لگتا ہے ان لوگوں نے میری بیٹی کے ساتھ کچھ غلط کر دیا ہے، آپ ان لوگوں سے پوچھیں، وہ رو پڑے تھے۔ اوئے ایک تو چوری اوپر سے سینہ زوری، لڑکی برآمد کروا لیں گے ہم جدھر بھی ہوئی، پھر چھوڑیں گے تجھے بھی نہیں، سمجھا کہ نہیں؟ چل لوئے کہہ کر وہ واپس چلے گئے، جبکہ ظفر گھٹنوں پر گھنٹوں بیٹھے روتے رہے۔ ابھی وہ گاڑی سے باہر نکلا ہی تھا کہ مہک دوڑتی ہوئی آئی۔ سر غضب ہو گیا۔ وہ میم کیا ہوا مہک، کیا ہوا میڈم کو؟ گھبرا کر پوچھا۔ وہ سر میم سیڑھیوں سے گر کر بے ہوش ہو گئی ہیں اور سر میں شدید چوٹ آئی ہے، بلڈ بھی کافی بہہ گیا ہے۔ واٹ، آپ کدھر تھیں؟ وہ بھاگتا ہوا اندر گیا اور 2 منٹ کے بعد وہ خون میں لت پت اسے اٹھا کر بھاگتا ہوا گاڑی میں بیٹھا۔ جلدی کرو ڈرائیور۔ وہ اسے اپنی گود میں لیے ہوئے تھا۔ وہ اس وقت بالکل ہی بھی ہوش میں نہیں تھی۔ ہاسپٹل پہنچ کر اسے فوراً آپریشن تھیٹر لے جایا گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ڈاکٹر نے بلڈ ارینج کرنے کا کہا اور ساتھ ہی بہت جلدی اس کے آدمی بلڈ کے لیے دوڑ پڑے، مگر کہیں سے بھی اے نیگیٹو بلڈ نہیں مل سکا۔ وہ مسلسل چلائے جا رہا تھا کہ جتنا بھی پیسہ مانگتے ہیں دو، بلڈ ارینج کرو جلدی۔ بھائی جہاں بھی ہے بتاؤ، جلدی کرو، ہمارے مریض کی حالت ٹھیک نہیں۔ اکرام لیبارٹری والے پر چیخ پڑا تھا۔ جبھی ظفر وہاں ہیرا بیگم کی رپورٹس لینے آئے تھے تو انہوں نے پوچھا، کون سا بلڈ گروپ چاہیے آپ کو؟ سر ہمیں اے نیگیٹو۔ چلیں میں دیتا ہوں، میرا یہی گروپ ہے۔ وہ ان کو ساتھ ہاسپٹل لے آیا۔ کون بیمار ہے آپ کا جناب؟ بڑی محبت سے پوچھا تھا۔ ہمارے باس کی بیگم ہے، گر گئی ہیں، بہت خون ضائع ہو گیا۔ اچھا۔ سیڑھیاں چڑھتے وہ اوپر کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ارے بیٹا آپ، وہ ظفر صاحب کو دیکھ کر سکتے میں آ گیا تھا۔ آج پورے 15 سال بعد وہ ان کو دیکھ رہا تھا۔ ارے سر آپ، وہ مشکل سے مسکرا دیا۔ بیٹے آپ کی بیگم کا پتہ چلا، اللہ تعالیٰ انہیں صحت دے۔ میرا بیڈ روم سیف ہے تو بلڈ کے لیے آیا ہوں۔ بہت شکریہ سر آپ کا۔ وہ میری بیگم، اس سے پہلے کہ وہ اصل بات بتاتا، آ جائیں سر بلڈ کے لیے، نرس نے آ کر کہا تو وہ اندر داخل ہو گئے۔ بلڈ دینے کے بعد اس نے ان کا شکریہ ادا کیا اور باہر تک چھوڑنے آیا۔ سر آپ ہاسپٹل کیسے؟ بیٹے وہ آپ کی آنٹی کافی بیمار ہیں، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہیں، ان کی رپورٹس لینے آیا تھا تو وہیں ان صاحب سے ملاقات ہوئی۔ اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے، میں آؤں گا ملنے۔ جی ضرور سر۔ پھر وہ اپنا نمبر دے کر جانے لگے تو بیگم شاہ نے کہا، سر کوئی اور بھی کسی قسم کا کام ہو تو مجھے ضرور یاد کیجیے گا، میں حاضر ہوں۔ جیتے رہے بیٹے کہہ کر وہ روانہ ہو گئے، جبکہ وہ واپس اوپر آ گیا۔ آج بھی وہ ان کی اتنی ہی عزت کرتا تھا جتنی پہلے
लेकिन वो दोबारा उनसे मिलने कभी नहीं गया था। आप इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकते हैं मिस्टर शाह? वो ठीक नहीं है और हमें खदशा है कि उनकी याददाश्त हमेशा के लिए चली गई है। डॉक्टर ने उसे कहा। व्हाट? वो हैरान हुआ। परेशान से ज़्यादा वो हैरत में मुब्तला हो गया। उसकी दुआ कबूल हो गई थी या अल्लाह ताला उस पर मेहरबान थे? वो नहीं समझ सका। क्या वाकई उसने दिल से दुआ मांगी थी? क्या वो उससे मोहब्बत करने लगा था? क्या वो उसके चले जाने से खौफज़दा था? हाँ, वो बहुत खौफज़दा था। वो उसकी परीक्षा जैसी थी। वो समझ नहीं सका था या वो समझना नहीं चाहता था। अभी आज ही तो उसके कभी ना जाने की दुआ मांगी थी जो इतनी जल्दी कबूल हो गई। वो समझ नहीं पाया था। वो शदीद खतरे में है, उसके लिए दुआ करें। डॉक्टर कहकर वापस ऑपरेशन थिएटर में चली गई और वो वहीं से मस्जिद चला गया। कितनी ही देर अल्लाह ताला से उसकी ज़िंदगी की दुआ मांगी थी। ए अल्लाह पाक, मुझे नहीं मालूम ये सब क्या है, क्यों है, मुझे इससे मिलवाने वाले भी आप हैं और वो मेरी परीक्षा जैसी है उसे मुझसे दूर नहीं करे। वो मुझे दे दें अल्लाह पाक, मुझ पर रहम फरमाए, मुझे वापस कर दें उसे। शादी को 1 माह गुजर गया था। आज वो ऑफिस से जल्दी घर आ गया ताकि उसे बाहर ले जा सके। परीक्षा? शादी के फ़ौरन बाद अरूज का नाम परीक्षा रख दिया था उसने, यानी शाह की परी। वो बाहर लॉन में ही बैठी थी, न जाने क्या सोच रही थी। जब भी उसने पीछे से आकर उसे अपनी बाहों में भर लिया। वो डर कर फ़ौरन मुड़ी थी मगर उसकी ग्रिप से निकल नहीं पाई। ये क्या, तुम रो रही हो? वो तड़प कर बोला। वो उसके साथ लगी हिचकियों के साथ रो रही थी। हुआ क्या है? किसी ने कुछ कहा है? बुआ? बुआ? नहीं नहीं, किसी की क्या मजाल है जो मुझे कुछ कहे। तो फिर क्यों रो रही है मेरी परी? मुझे अब्बा और अम्मी बहुत याद आ रही हैं। वो फिर से रोने लगी। ओह मेरी जान, उसने प्यार से उसे बोसा दिया और बोला, आओ चलें। कहाँ? वो हैरान हुई। तुम्हारे अब्बा से मिलने? नहीं नहीं, वो मुझे माफ़ नहीं करेंगे, मैं वहाँ नहीं जाऊँगी। वो बहुत डरी हुई थी। अरे कुछ नहीं होगा, चलो, उसने प्यार से कहा था। नहीं शाह, मुझे मजबूर मत करे। वो गुस्से से बोली। अच्छा तो फिर क्या करूँ? वो नरमी से बोला था। मैं सब ठीक कर दूंगा, मेरा एतबार करो। वापस उसको साथ लगा लिया। अच्छा आओ, दूर खड़े होकर देख लेना वो कैसे हैं। हम दूर गाड़ी में बैठकर उनका इंतज़ार करेंगे। जो भी बाहर आया या घर के बाहर से अंदर गया हम उसे देख लेंगे। सच? बेयकीनी की कैफियत से कहा। हाँ हाँ मेरी जान, मेरी परी। फिर वो मुस्कुराकर उसे साथ गाड़ी तक ले गया। वो दूर खड़ी गाड़ी से अपने घर को देख रही थी। जब भी वो ज़ोर से रोने लगी, ज़ैगम शाह ने नज़र उठाकर देखा तो उसके वालिद घर का दरवाज़ा बजा रहे थे। बहुत थके हुए कमज़ोर लग रहे थे। मुझे माफ़ कर दें अब्बा, मैंने कुछ गलत नहीं किया। वो फूट फूट कर रो रही थी। ज़ैगम शाह ने उसे गले से लगाया और तसल्ली दी। मैं सब ठीक कर दूंगा, मेरा यकीन करो। इतने में दरवाज़ा खुला। उसकी माँ और छोटी बहन नजर आई, जिन्हें देखकर वो दीवाना वार चिल्लाने लगी थी। अम्मी अम्मी, वो पागलों की तरह चिल्ला रही थी। तभी ज़ैगम शाह ने गाड़ी वापस मोड़ दी मगर वो घर वापस आने तक शदीद रोती रही थी। बस कर दो ना आप परीक्षा, मेरी जान, अब मुझे मज़ीद मत सताओ। वो उसका हाथ अपने हाथ में लेकर बैठा था। आपने किया है ये सब, आप जिम्मेदार हैं। वो गुस्से से लाल होकर उसे सुना रही थी। इससे तो बेहतर था मैं उसी दिन मर जाती जिस दिन मुझे गोली लगी थी। आप कभी ना मिले होते मुझसे। सब लोग समझते हैं मैं घर से भाग गई हूँ। आह, वो मुसलसल रोए जा रही थी और साथ साथ बोले जा रही थी। कोई किसी के साथ ऐसा भी करता है जैसे आपने किया? नहीं करती मैं आपसे प्यार, नफ़रत करती हूँ, शदीद नफ़रत। कुछ नहीं लगते आप मेरे। वो चुपचाप सब सुन रहा था कि उसके बाद उसके दिल का बोझ थोड़ा हल्का हो जाएगा। परीक्षा, जो जो दिल में है बोल दो प्लीज़। शाह, मुझे डर लगता है, बहुत ज़्यादा डर। किस बात का डर? कि कभी मेरा सामना मेरे बाप से ना हो जाए। मैं कैसे अपने शरीफ बाप का सामना करूँगी? कैसे देखूँगी उनकी तरफ? यूँ उसने सर पर दुपट्टा लेते हुए कहा। यूँ मेरे अब्बू ने मुझे चादर में छुपाया था और बोला था, अरूज मेरी इज़्ज़त का ख्याल रखना। मैंने बड़ी मुश्किल से ये इज़्ज़त बनाई है। तुम्हारे बाप और भाई से ज़्यादा कोई तुमसे मोहब्बत नहीं कर सकता। सिर्फ ये 2 मर्द तुम्हारे ऊपर हलाल हैं, बाकी तमाम मर्द हराम हैं तुम पर तब तक जब तक मैं खुद तुम्हारा हाथ तुम्हारे महरम के हाथ में न दे दूँ। हिचकी बन गई थी उसकी। इसके बाद वो उसकी तरफ मुतवज्जा हुई। आपने वो दिन आने ही नहीं दिया शाह। मैं अपने बाप की इज़्ज़त ढूंढ कर कैसे सुकून में रह सकती हूँ? उनकी हालत देखी थी। अब वो ज़ारो कुतार रोते हुए बोल रही थी, मैंने क्या कर दिया? मुझे मर जाना चाहिए था। वो शिद्दत से रो रही थी। परीक्षा, मेरी ज़िंदगी ऐसा कुछ नहीं हुआ, तुम्हारा कोई कसूर नहीं। मैं उनको सब बता दूंगा कि तुम बेकसूर हो, मेरा यकीन करो। नहीं शाह नहीं, आप वहाँ नहीं जाएंगे वरना मैं खुद को मार लूँगी। परीक्षा, वो परेशान होगा था। वो उसके गले से लगी पागलों की तरह रो रही थी। अब मुझे कभी मत छोड़ना वरना मैं मर जाऊँगी। अब रोने में ज़रा ज़्यादा शिद्दत आ गई। मैं बहुत प्यार करती हूँ आपसे, मुझे नहीं छोड़ के जाना। वो अपने आप में नहीं थी। फिर वो उसी के गले से लगी घंटों सिसकियाँ लेती रही और वो ऐसे ही सो गई थी। रात काफ़ी देर तक वो उसे साथ लगाए जागता रहा था। दिल उसके इस तरह रोने पर कट रहा था मगर वह खामोश था और कुछ नहीं बोल रहा था। मगर हर गुजरते लम्हे के साथ वो उसे चूमता और फिर से साथ लगा लेता। मुझसे गलती हो गई मेरी जान, काश मैं जल्दबाजी न करता।
एक दफ़ा उनसे बात कर लेता, उनको सब सच बताता तो वो मान जाते, मैं उनको मना लेता, लेकिन अब क्या हो सकता है। मेरी जान, मैं उनकी मदद करूँगा और कभी नहीं बताऊँगा कि मैं कौन हूँ। उसे नॉर्मल होने में बहुत दिन लगे और अब वो फिर से वहाँ जाने की ज़िद कर रही थी। उस दिन जो उसकी हालत हुई, उसके बाद वो उसे वहाँ जाने की इजाज़त नहीं दे रहा था, मगर उसका यकीन दिलाने पर कि वो दोबारा ऐसा नहीं करेगी जाने दिया था। आज वो उसकी कोई बात टाल नहीं सकता था। मगर अब वो संभल गई थी। अक्सर ड्राइवर के साथ भी चली जाती थी, मगर अब वो जैगम शाह से लड़ती नहीं थी। शायद हालात से समझौता कर लिया था उसने। उसके घर के हालात अच्छे हो गए थे, भाई को अच्छी नौकरी मिल गई और वो जानती थी ये सब जैगम शाह की वजह से ही है। वो उससे पूछती तो वो लाइलमी का इज़हार करता, मगर उसे सब पता था। अब तो अक्सर उसके आने से पहले उसके लिए तैयार हो जाती, अच्छे अच्छे खाने बनाने लगी थी। अक्सर वो उसके बाजू के बगैर नहीं सोती थी। वो अगर कहीं बाहर होता तो वो जागती रहती। उसके आने के बाद उसके बाजू पर सर रख कर 1 मिनट में सो जाती और वो बिला इख्तियार उसे बस मुस्कुराते देखता रहता। शादी को 3 माह गुजर चुके थे। वो अब दिल से उसे कबूल कर चुकी थी। सुबह फजर के लिए उठती तो साथ उसे भी जगाती। ना जागने पर अक्सर पानी उंडेल दिया करती और फिर पागलों की तरह हंसती रहती जब तक वो वॉशरूम में न घुस जाता। वो भी अपनी ज़िंदगी को हंसता देखकर खुश हो जाता और फिर उसे बाजू में उठाकर गोल गोल कमरे में घुमाता तो वो और भी ज़ोर ज़ोर से हंसती। कभी तो वो नज़रें ही चुरा जाता कि कहीं नज़र ही न लग जाए। ज़ेगम शाह बाकायदगी से नमाज़ पढ़ने लगा था और मस्जिद भी जाने लगा था। मस्जिद का बहुत सारा काम वो परीक्षा के कहने पर उसके हक महर की रकम से करवा चुका था। अब तो वो गलत काम भी कम से कम कर चुका था। इमाम साहब से अच्छी खासी पहचान हो गई थी और वो उसके मस्जिद जाने से काफ़ी खुश भी थे। अब मस्जिद का कोई भी काम होता वो बिला झिझक जैगम शाह से कहा करते और साथ साथ परी शाह को बहुत दुआएं भी देते कि उसने इस गुंडे को बदल दिया जो कभी इमाम साहब को देखकर सलाम करने की जहमत भी गवारा नहीं करता था। शादी के 4 माह बाद शाह बोलते क्यों नहीं? शाह, मुझे बहुत चक्कर आ रहे हैं। उबकाई लेकर वो फिर से वॉशरूम में घुस गई। बस बस हिम्मत करो। वो उसे पकड़कर बेड पर लेटा रहा था। क्या बोलूँ, क्या खाया था रात को? अपना ज़रा भी ख्याल नहीं रखती तुम। अंदर आ जाऊँ बेटे? बुआ जी ने पूछा। आ जाए बुआ जी, वो खफकी से बोला। बुआ जी, क्या खिला दिया आपने परीक्षा को? उसकी हालत तो देखिए क्या हो गई है। वो शदीद परेशान होकर कह रहा था। वो हल्का सा मुस्कुराई और बोली, अरे मियाँ, क्या हुआ? हालत को अच्छी तो है। वो इनकी बात सुनते ही हैरान होकर बोला, बुआ जी हद है, आप खुश हो रही हैं, देखे तो कितनी उल्टियाँ आ रही हैं। खफा होकर बोला। बुआ फिर से मुस्कुराते हुए बोली, अरे मियाँ, वो तो आएंगी और अच्छी होती हैं। बुआ जी, आप ठीक हैं? रात को सोई थी कि नहीं? बुआ की बात पर तब किया। बुआ जी ज़रा ज़ोर से हंसने लगी और बोली, शादी कर ली पर बाप बनना नहीं आया है। दोनों ने बेयक वक्त बुआ को देखा। बाकी बुआ जी, वो खुशी से बोला, तो और क्या मेरे बच्चे। उसने परीक्षा को देखा जो नज़रें झुकाकर मुंह दोनों घुटनों में दे चुकी थी, मगर अगले ही लम्हे वो दोबारा से उबकाई लेकर वॉशरूम की तरफ दौड़ गई। मगर अब वो हल्का हल्का सा मुस्कुरा रहा था। उसके बाहर निकलते ही उसे बाहों में भरकर पूरे कमरे में घुमा कर रख दिया। वो शर्म से लाल सुर्ख गुलाब की तरह हो गई थी। तैयार हो जाओ, हॉस्पिटल जाना है, कहकर वो बाहर निकल गया और वो चेंजिंग रूम में घुस गई। थोड़ी ही देर के बाद वो डॉक्टर के सामने थी। करीबन 1 घंटा इंतज़ार के बाद नर्स ने उनको दोबारा रूम में आने का बोल कर गई। मुबारक हो मिस्टर शाह, आप बात बनने वाले हैं। वो खुशी से पागल हो गया था और डॉक्टर को शुक्रिया कहकर बाहर निकलकर बेख्तियार उसने परीक्षा को गले से लगाया। फिर मेडिसिन लेने के बाद वो गाड़ी में आकर बैठ गया। उसके बाद वो हर बेकरी से मिठाई ले रहा था। फ्रूट की गाड़ी भर दी थी और अब मुसलसल सब्जी और फल खरीदने में मसरूफ़ था। इकराम, आगे आएँ, परीक्षा ने आवाज़ दी तो वो खामोशी से उसके सामने खड़ा हो गया। गाड़ी ड्राइव करें? जी, वो हैरानगी से बोला। गाड़ी ड्राइव करें? ज़रा ज़ोर देकर कहा तो वो खामोशी से ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। गाड़ी स्टार्ट करें और घर चले। मैम, वो सर आज सारा दिन शॉपिंग करेंगे, मुझे घर जाना है। वो गाड़ी थोड़ी दूर ही लेकर गया था कि पीछे से ज़ेगम शाह ने कॉल करके वापस बुलाया। वापस आकर वो खामोशी से वापस पीछे चला गया और ज़ेगम शाह ने घूरकर परीक्षा को देखा। ये क्या था? शाह, आप तो थक ही नहीं रहे शॉपिंग कर करके। आपको ये भी ख्याल नहीं कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है? ओह सॉरी मेरी जान, मैं अपनी खुशी में ये तो भूल ही गया, वो शर्मिंदा होकर बोला। फिर वो सीधा घर पहुंचा और पहुंचते ही बुआ को घुमा घुमा कर रख दिया। वो बेचारी तो चकरा कर रह गई। अब सच कह रही थी बुआ, मैं बाबा बनने वाला हूँ। मुबारक हो मेरे बच्चे। वो भी खुश हुई थी। आपको भी मुबारक हो मेरी बच्ची। शुक्रिया बुआ जी। बुआ जी, अब आपने इसका खुद ख्याल रखना है, इसको पाँव भी नहीं उतारने देना। अच्छा मेरे बच्चे, तुम परेशान मत हो, बुआ मुस्कुराकर बोली थी। बुआ, ये मिठाई सारे मुलाजमिन में बांट दे। इकराम, सबको इस दफ़ा दुगनी तनख्वाह देनी है। ओके सर। वो कहाँ गई? मुड़कर देखा। अरे बेटा, आप तो अपनी खुशी में भूल ही गए, उनकी तबीयत ठीक नहीं, वो कमरे में चली गई हैं। ओहो, वो कमरे की तरफ भागा। इससे पहले कि वो उसे उठाकर पूरे कमरे में घुमाता, वो ब्लैंकेट सर तक तान कर सोती बन गई, मगर वो कहाँ पीछे हटने वालों में से था। उसे गोद में
بیڈ سے گود میں اٹھا کر اسے پورے کمرے میں گھما کر رکھ دیا تھا۔ شاہ پاگل ہو گئے ہیں کیا؟ اسے بے تحاشا پیار کرتے ہوئے وہ بس ہاں ہی بول پایا تھا۔ دن پڑ لگا کر اڑنے لگے تھے اور وہ اس کے ساتھ بہت زیادہ خوش تھی۔ شاہ، ایک بات بولوں؟ جی شاہ کی جان، بولو۔ میں ڈلیوری سے فارغ ہو کر ابا اور امی سے معافی مانگنے جاؤں گی، کیا وہ مجھے معاف کر دیں گے؟ ہاں کیوں نہیں، میں بھی ساتھ چلوں گا۔ بولو تو کل ہی لے جاؤں۔ نہیں، ایسے اس حالت میں نہیں، مجھے شرم آتی ہے۔ پاگل، شرم کس بات کی؟ ہماری جائز اولاد ہے، کوئی گناہ تھوڑی نہ کیا ہے ہم نے۔ ہاں شاہ، میرے بات میرے بچے کا خیال رکھنا اور اپنا بھی۔ پتہ نہیں کیا سوچ کر وہ بولی تھی۔ ایسی باتیں نہیں کرتے۔ اس کو گھور کر دیکھا۔ تم خود خیال رکھنا اپنے بچے کا، پر مجھے مت بھول جانا۔ سر اس کے سر کے ساتھ ٹکرایا تھا، ایک ہاتھ سے اسے گلے لگا کر پیار کیا تو وہ خاموشی سے لیٹ گئی اور کوئی جواب نہیں دیا تھا۔ شاہ، تھوڑی دیر کے بعد وہ آہستہ سے بولی، ایک کہانی سناؤ؟ میری جان کو کہانیاں بھی آتی ہیں؟ نہیں، بس 2 کہانیاں آتی ہیں۔ چلو پھر سناؤ۔ ایک بہت پیاری سی صبح تھی۔ ایک لڑکی نماز پڑھ کر کچن میں اپنی امی کے ساتھ ناشتہ بنا رہی تھی۔ اس نے کالج جانا تھا تو جلدی سے تیار ہونے چلی گئی۔ مڈل کلاس سے لوگ تھے، بس چائے کے ساتھ پراٹھا کھا لیا کرتے تھے۔ اس لڑکی نے ناشتہ کیا اور اپنے باپ کے ساتھ ان کے اسکوٹر پر کالج چلی گئی۔ وہاں پہنچ کر اس نے اپنے ابو سے کہا آج وہ ذرا دیر سے گھر آئے گی کیونکہ اس کو پڑھنے اپنی سہیلی کے گھر جانا تھا۔ چھٹی کے وقت وہ جلدی جلدی کالج سے باہر نکل رہی تھی کہ اس کی ٹکر ایک گاڑی سے ہوتے ہوتے بچی، لیکن اس کو گولی لگ گئی۔ وہ کچھ دن ہاسپٹل میں رہی، پھر گھر چلی گئی۔ اس کے باپ نے گھر پہنچتے اللہ پاک کا شکر ادا کیا کہ اس کی بیٹی کی جان بدماشوں سے بچ گئی، اور بیٹی سے کہا کہ آئندہ میں لازمی خود لینے آیا کروں گا۔ پھر وہ اپنے باپ کے ساتھ جانے لگی۔ شاید اس کا باپ اس کا پہرا دینے لگا تھا، لیکن ایک دن اس کی بیٹی نے کہا وہ خود آ جائے گی، اور بس یہیں اس کے باپ سے غلطی ہوگی اور وہ لوگ اسے لے گئے۔ اچھی ہے نا میری کہانی؟ اب دعا کریں اللہ مجھے بیٹی نہ دے۔ اس نے شاہ کی طرف منہ کر کے کہا، تم تو پاگل ہو، میں تو دعا کرتا ہوں بیٹی کی نہیں، میں تو دعا کرتا ہوں بیٹی کی۔ نہیں شاہ، مت دعا کریں، آپ سہ نہیں پائیں گے۔ اگر وہ مجھ پر چلی گئی تو مجھے معاف کر دو پری، میں نے بہت برا کیا۔ نہیں شاہ، یہ تو میرا نصیب تھا، میں نے بد کردار ثابت ہونا تھا، وہ ہو چکی۔ میں تمہارے سارے غم سن لوں گا، میری جان مجھے معاف کر دو۔ معاف تو کر دیا، بس وہ مجھے معاف کر دیں۔ پھر وہ سو گئی۔ 8ویں مہینے کے سٹارٹ میں اس نے خاص پریشا کے لیے ایک اور میڈ رکھ لی تھی جو ہر وقت اس کے ساتھ ہی رہتی۔ پھر اچانک اسے کسی کام کے لیے اسلام آباد جانا پڑ گیا۔ وہ نہیں جانا چاہتا تھا، مگر پریشا کے اصرار پر وہ اکرام کے ساتھ چلا گیا۔ اس کے خاص ملازم گھر پر ہر وقت موجود تھے۔ وہ ہر روز دن میں کئی بار پریشا کو کال کرتا تھا کہ وہ ٹھیک ہے۔ ارے بابا، میں بالکل ٹھیک ہوں، پر آپ سے اداس ہوں، جلدی سے آئیں۔ جناب، کل اس وقت میں اپنی جان کے پاس ہوں گا انشاءاللہ۔ اگلے دن وہ بہت اچھے سے تیار ہوئی۔ شاہ آتے ہی ہوں گے کہہ کر وہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی تھی، جبھی اس کا پاؤں پھسلا اور وہ نیچے گر گئی۔ بوا دوڑتی ہوئی آئی، وہ بھی وہیں سے پھسل گئیں اور گر گئیں۔ میڈ ملازم کو بلا کر لائی تو فوراً ان دونوں کو ہاسپٹل لے گئی۔ بیگم شاہ کو بھی خبر کر دی۔ وہ ایئرپورٹ سے نکل ہی رہا تھا، بہت سپیڈ سے گاڑی چلا کر وہ ہاسپٹل پہنچا تھا، مگر اس کے پہنچنے سے پہلے ہی وہ اس دنیا سے چلی گئی تھی۔ ڈاکٹر بہت کوشش کے باوجود بھی اس کا بچہ نہیں بچا سکے۔ بوا کی حالت بھی تشویشناک بتائی گئی، مگر وہ کیوں؟ کچھ سمجھ نہیں آیا تھا۔ بیگم شاہ لٹ گیا تھا، اس کی دنیا اجڑ گئی۔ پریشا کے ساتھ لپٹا وہ نہ جانے کتنی ہی دیر پھوٹ پھوٹ کر رویا تھا۔ اس کی منتیں کی تھی، اپنی محبت کے واسطے دیے تھے، مگر وہ واپس پلٹ کر نہیں آئی۔ اکرام، اکرام، وہ چلایا۔ یس سر، گن مجھے دو۔ کیوں سر؟ میں نے کہا گن مجھے دو۔ اس نے گن اسے پکڑا دی۔ شہناز، شہناز، وہ چلایا، اور پھر بیگم شاہ نے غصے سے نہیں رکھی میٹ کو گولی مار کر قتل کر دیا۔ اور پھر 1 ہفتے کے بعد بوا جی بھی اللہ تعالیٰ کے پاس چلی گئی۔ ان کی ریڑھ کی ہڈی ٹوٹ گئی تھی اور وہ بچ نہیں سکی۔ وہ اکیلا ہو گیا تھا، بہت اکیلا۔ اب اس کا روپ صرف ظالم اور جابر والا تھا۔ پریشا کے جانے کے 3 ماہ کے بعد اسے خیال آیا اس نے میٹ کو ناحق قتل کر دیا، تو وہ اس کے گھر جانا چاہتا تھا تاکہ اس کے بچوں کی کچھ مدد کر سکے۔ اس کا گھر کافی ویرانے میں تھا، مگر گھر سے آتی آوازیں اسے بتا گئی تھی یار کمال کی ورکر تھی، سام بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ ویسے اس نے کمال مہارت سے اس کی بیوی اور ملازمہ کو سیڑھیوں سے گرا کر مار دیا۔ اوئے، اس کی بیوی کو تو پوائزن کی بھی ضرورت نہیں پڑی، گرتے ہی مر گئی بیچاری۔ ہاں ہاں ہاں، پر اس بڈھی کو دینا پڑا زہر، اور پھر خود بھی مر گئی ہماری بیچاری ورکر۔ اچھا ہی ہوا جو شاہ نے مار دی، ورنہ ہمیں مارنی پڑتی۔ کہا لگاتے وہ خوش ہو رہے تھے۔ بیگم شاہ کو اپنا دماغ معاف ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے اتنی بڑی غلطی کیسے کر دی؟ وہ کیسے کسی بھی ملازمہ پر یقین کر سکتا تھا؟ اگلے ہی لمحے اندر ان 4 لوگوں کی لاشیں پڑی تھیں، جبکہ ایک فرار ہو گیا تھا۔ بیگم شاہ نے اسے بہت ڈھونڈا، مگر وہ اسے نہیں ملا۔ کالو، میں تمہیں ڈھونڈ نکالوں گا، یاد رکھنا۔ سر، میم کو ہوش آ گیا ہے۔ اکرام کی آواز پر وہ ماضی کی تلخ یادوں سے حقیقت میں لوٹ آیا۔ آنکھیں کھول کر دیکھا تو وہ سامنے موجود تھا۔ کیسی ہو؟ اس نے بنا جواب دیے منہ پھیر لیا اور آنکھیں بند کر لی۔ کچھ بولو نا۔
आहिस्ता से उसका हाथ पकड़कर उसे बुलाया। वो नहीं बोली। अच्छा इधर तो देखो। धीरे से रुख उसकी तरफ किया तो वो प्यार से बोला, माफ़ कर दे मुझे, आइंदा नहीं, कभी नहीं डांटूंगा, प्रॉमिस। उसने बिना कुछ कहे आंखें बंद कर ली, मगर आंसू बहकर तकिए में जज्ब हो गए थे। परीशा। उसने एकदम से आंखें खोलकर उसे देखा। परीशा तुम्हारा नाम है? उसने वजाहत दी। मेरा नाम परीशा है। बहुत आहिस्ता से बोली। पहले क्यों नहीं बताया? आज तो बता दिया ना। अब जल्दी से ठीक हो जाओ, हमें अपने घर जाना है। मेरा घर? हाँ, मैं तुम्हें भगा कर लाया था तो अब तुमसे शादी भी करूँगा। तुम बार बार कहती थी ना, मगर मैं बट अब भूल जाओ सब, ठीक हो जाओ जल्दी से। वो मुस्कुराया था, वो भी शिद्दत तकलीफ से, बस हल्का सा मुस्कुरा पाई थी। एक माह से वो उसके साथ रह रही थी और आज पहली बार उसे मुस्कुराते हुए देखा था। वाकई? हैरान होकर पूछा। हाँ हाँ, पक्के वाला प्रॉमिस। वो अब भी मुस्कुरा रहा था, लेकिन उसकी आंखें लाल हो चुकी थी। क्या वो रोया था? वो उसके सुबह डांटने पर अभी तक नाराज थी। कुछ देर के बाद वो दोबारा से सो गई। उसके सोने के बाद वो उसे घंटों बैठा तकता रहा कि वो वाकई उसके साथ एक्टिंग कर रहा है। नहीं बेगम शाह, खुद को धोखा मत दो, तुम हकीकत से नजरें चुरा नहीं सकते। उसके अंदर ने उसे झंझोरा तो वो बाहर की तरफ भर गया। दिल और दिमाग की जंग एक बार फिर छिड़ गई थी और वो बेबस हो गया। वो उससे तकरीबन 15 साल छोटी थी, या उससे भी ज्यादा। हाँ, ज्यादा छोटी है वो, तो क्या फर्क पड़ता है? उसने खुद से कहा। वो कातिल है अपने चंद घंटों के शोहर की। नहीं, मैं नहीं मानता। तुम्हारे मानने या ना मानने से क्या होगा, जो सच है वो यही है। उसका चेहरा जर्द हो गया था। वो उसे खोना नहीं चाहता था। वो बिल्कुल परीशा जैसी थी। उसके दिल के हाथों मजबूर होकर वो इसे इस मामले से निकालने के बारे में सोचने लगा। हाँ, मैं उसे बेगुनाह साबित कर दूंगा। वो अब उसे खोना नहीं चाहता था और अब उसे पुलिस के हवाले कर सकता था। उसे अब इस कत्ल के मामले को हल करना था, जैसे भी करके रोशानी को बचाना था, और बस। 2 हफ्ते हॉस्पिटल में रहने के बाद वो अब उसे घर ले आया। हॉस्पिटल का उसका पल पल ख्याल रखा था। उसे ये एहसास दिलाया था कि वो उसके साथ है। रुशाने अपना आप तो पहले ही भूल चुकी थी, अब बेगम शाह का साथ पाकर बहुत खुश थी। डॉक्टर ने कानों कान किसी को खबर नहीं होने दी उसके हॉस्पिटल एडमिट होने की। शाह, क्या आप वाकई मुझे बहुत प्यार करते हैं? कोई शक है क्या? वो जो अपने काम में मसरूफ था एकदम उसके सवाल से ठटक गया। शाह, बड़े प्यार से कहा था। अंदाज मसरूफाना था। क्या हम घर वालों को इस शादी पर रजामंद नहीं कर सकते? वो उसे मजीद उलझाना नहीं चाहता था। परीशा, कैसी बातें लेकर बैठ गई हो? उठो और काफ़ी पिलाओ मुझे। फौरन बात बदली। शाह, वो बेजार होकर बोली। मेरी परी। हल्का सा उसका गाल थपथपाया तो वो मुस्कुराते हुए किचन की तरफ बढ़ गई। पता नहीं एक्टिंग थी या वो वाकई फिर से दिल हार गया था अपना। सर झटक कर फिर से काम में मसरूफ हो गया। पता नहीं ज़मीन खा गई या आसमान निकल गया। आह हीरा बेगम, पुलिस भी तो साथ नहीं दे रही, क्या करूं? आप उन लोगों से पूछे जाके। बुरे लोग हैं, हमारी बेटी पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगा रहे हैं। मैं उनसे क्या बात करूं? उन्होंने हमारी बेटी को भी मार दिया है, मुझे पता है। अल्लाह ना करे, कैसी बातें करती हैं। अल्लाह ताला से अच्छे की उम्मीद रखें। ज़फ़र, आज 2 माह हो गए हैं हमारी उम्र को जेल में। आप किसी से बात करें, कोई तो होगा जो आपकी मदद कर सके। कौन है भली लोग इस दुनिया में जो किसी गरीब का साथ दे? वो आप बता रहे थे ना, आपको जो लड़का मिला था जो पहले भी हमारी बहुत मदद कर चुका है। कौन? बेगम शाह? हाँ हाँ, वही। आप उससे बात करके देखें ना, वो हमारी मदद ज़रूर करेगा। बात तो ठीक है तुम्हारी, मगर मुझे उसके घर का पता नहीं मालूम। वो खुद फ़ोन करे तो शायद बात बन जाए। वो भला क्यों करेगा फ़ोन? इतना अमीर कबीर और हम गरीब। उसको भला हमसे क्या काम? मायूसी से कहकर वो रो पड़ी थी। वो भी किचन में आई थी कि ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगी। शाह शाह। वो जो अपने काम में मसरूफ़ था भागते हुए किचन में पहुंचा। ओहो, क्या है, क्यों चीख रही हो? वो देखें। वो डरते डरते बोली। क्या है? वो मुड़ा तो छिपली रेंगते रेंगते दूसरी तरफ हो गई। वो बिला अख्तियार चीखी और उसके सीने से जा लगी। शाह, हटाओ इसे यहाँ से। वो कांपने लगी थी। एक लम्हे को दिल धड़कना भूल गया था। दिल चाहा उसको ज़ोर से बाहों में भर ले और कभी खुद से अलग न करे। वो साथ लगी तो ज़िंदगी हसीन लगने लगी। दिल में मर जाने वाले एहसासात सर उठाने लगे। अगले ही लम्हे वो उसको झटके से खुद से अलग कर चुका था। ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर दे मारा और किचन से बाहर निकल गया। वो साकिन बुतमनी वहीं खड़ी रही। आंसू से चेहरा भीग गया। मुझे थप्पड़ क्यों मारा शाह? उसने आस्ता आवाज़ में कहा और फिर वो भागती हुई घर के बाहर मेन गेट पर आई। चौकीदार नमाज पढ़ने में मसरूफ था। उसने गेट खोला और बाहर निकल गई। वो बहुत तेज़ भाग रही थी, सांस फूल गई थी, मगर वो भागती जा रही थी। जब ही दिमाग में धमाका हुआ और उसे अपना आप दुल्हन के रूप में भागता महसूस होने लगा। न जाने कब तक वो भागती रही। फिर शदीद चक्कर आया और वो बेहोश होकर वहीं गिर गई। वो कमरे में आया तो शदीद गुस्से में था। उसका सीने से लगना एक आग भड़का गया था। वो जितना उसको खुद से दूर करने की कोशिश करता वो उतना उसके करीब आ जाती। और आज तो नादानिस्ता तौर पर सही, पर वो उसके सीने से जा लगी थी। उसे अपना आप बेबस महसूस हो रहा था।
इससे पहले कि उससे कोई गुनाह सरजद हो जाता उसने उसे अलग किया और गलती से थप्पड़ भी मार दिया। काफ़ी देर गुजरने के बाद उसका गुस्सा थोड़ा ठंडा हुआ तो अपनी हरकत पर शदीद पछतावा हुआ। उसे सॉरी बोलने की गर्ज से उसके कमरे में गया मगर वो मौजूद नहीं थी। वॉशरूम चेक किया, वहाँ भी नहीं थी। फिर तो पूरा घर छान मारा मगर वो कहीं नहीं थी। उसके हाथ पाँव फूल गए। वो पागलों की तरह चिल्ला चिल्ला कर उसे आवाज़ें दे रहा था, लेकिन वो होती तो सुनती। बाहर पुलिस उसके पीछे लगी है, कहीं वो फांसी ना जाए। वो बहुत परेशान था, हद से ज़्यादा। दरवाज़ा खुला था और चौकीदार नमाज पढ़ने के बाद अभी आया था। बाबा, क्या आपने परीक्षा को बाहर जाते देखा? साहब, मैंने नहीं देखा जाते हुए। वो डर कर बोला, किस बात की तनख्वाहें देता हूँ मैं तुम लोगों को? वो शदीद गुस्से में था, इसलिए बाबा से भी गुस्से से बोल रहा था। साहब माफ़ कर दें, गलती होगी, चौकीदार डरते डरते बोला। चौकीदार पर शदीद गुस्सा होने के बाद वो गाड़ी लेकर उसकी तलाश में निकल गया। मारा मारा फिर रहा था वो उसकी तलाश में, मगर वो कहीं नहीं मिल रही थी। बहुत मजबूत रहने के बावजूद भी अब आंसू बहकर उसके दिल की बगावत बयान कर रहे थे। वो हार गया था दिल के हाथों। दिल ने उसे कहीं का नहीं छोड़ा था। हाथ बार बार स्टीयरिंग पर मार मार कर वो इस लम्हे को कोस रहा था जब उसने उस पर हाथ उठाया। काश वो उसे अपने अंदर समो लेता, वो उसे खुद से दूर न करता, वो उसे हमेशा के लिए अपना लेता। वो उसके लिए ही थी और उसके लिए ही इस तरह उसके पास आई थी। हाँ हाँ, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। रो रहा था वो आज फिर से, एक और परीक्षा के लिए। मुझे छोड़कर मत जाना परीक्षा, इस दफ़ा मैं खुद को संभाल नहीं पाऊंगा। इकराम उसके पीछे वाली गाड़ी में था, वरना वो ज़रूर उसे हौसला देता। हर जगह तलाश कर लिया मगर वो कहीं नहीं मिली। पुलिस, ओ मेरे खुदाया, वो वहाँ ना पहुँच गई हो। ये क्या हो गया मुझसे? फिर वो पुलिस स्टेशन की तरफ बढ़ गया। उसके लिए पुलिस से कोई भी इन्फॉर्मेशन लेना मुश्किल नहीं था, तो जल्द ही उसके पकड़े न जाने की खबर मिल चुकी थी। उसकी जान में कुछ जान आई, मगर वो कहाँ थी? या अल्लाह, तेरा शुक्र है आज फिर उस नादान लड़की को बचा लिया। एक बार फिर वो उसकी तलाश में निकल गया था। गाड़ी एक तरफ रोक कर वो फिर से माजी की भूल भुलैयों में गुम हो गया। उस रात वो ठीक से सो नहीं रही थी कि एक दफ़ा फिर से उसने उसे पुकारा। शाह, सो गए हैं? नहीं परीक्षा, मैं जाग रहा हूँ। क्यों जाग रहे हैं? मैंने अपनी जान को बहुत दुख दिए हैं ना, बस इसीलिए। परीक्षा, क्या मैं अच्छा शोहर नहीं हूँ? वो दुख से बोल रहा था। शाह, आप तो दुनिया के सबसे अच्छे शोहर हैं, फिर मुझे माफ़ क्यों नहीं कर देती? नहीं शाह, मैंने आपको बहुत पहले माफ़ कर दिया था, फिर भूल क्यों नहीं जाती सब कुछ? नहीं भूल सकती। क्यों? अच्छा, आपको दूसरी कहानी सुनाऊं? वो जानता था वो क्या बोलेगी, लेकिन फिर भी उसने उसे बोलने दिया था। हाँ, मेरी जान, मेरी ज़िंदगी, सुनाओ। एक लड़की नमाज़ पढ़ रही थी कि उसका बाप अभी नमाज़ पढ़कर मस्जिद से आया था। उसे नमाज़ पढ़ते हुए देखकर वो उसकी तरफ आ गया और अपनी टोपी उतार कर अपनी नमाज़ पढ़ती बेटी के पाँव में रख दी। उस लड़की ने वो नमाज़ कैसे अदा की ये बात सिर्फ वही जानती थी कि किस तरह उसने नमाज के दौरान अपने बाप की टोपी पर पाँव रखने से खुद को बचाया था। जब नमाज ख़त्म हुई तो उसने वो टोपी चूम कर अपने बाप के सर पर पहना दी और वादा किया कि वो इस टोपी को कभी पाँव के नीचे नहीं रौंदेगी। लेकिन उससे पाँव के नीचे आ गई उसके बाप की टोपी और इज्जत भी। मत करो परीक्षा, ऐसी बातें, मैं मर जाऊंगा, मुझसे बर्दाश्त नहीं हो रही हैं। मैं बार बार अपने किए की माफ़ी मांग चुका हूँ। तुम्हारे साथ तुम्हारे वालिदैन के पास जाने को तैयार हूँ। जो सज़ा दो मुझे कबूल है, लेकिन मेरे साथ ऐसे नहीं करो। तुम्हें अल्लाह का वास्ता, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है, मुझे मत दो अज़ियत। वो मिन्नत कर रहा था। शाह, जैसे जैसे दिन करीब आ रहे हैं मुझे यकीन हो चला है कि मैं मौत के बहुत करीब हूँ। अब अगर तुमने ऐसी कोई बात की तो मैं तुमसे नाराज़ हो जाऊँगा। शाह, आप बिना कैसी बातें करते हैं? सब तो मुझसे नाराज़ हैं, आप भी हो जाएंगे तो मैं किधर जाऊँगी? उसने अजीब नज़रों से उसे देखा और आज सचमुच उसे खौफ आया था कि कहीं उसकी बातें सच ना हो जाए। मेरी ज़िंदगी से भला मैं क्यों नाराज़ होऊंगा? उसने उसे साथ लगा लिया कि वो उसे कभी खुद से दूर नहीं जाने देगा। डर गया था वो बहुत ज़्यादा। शाह, आप बहुत अच्छे हैं। अगर आपने मुझसे इस तरह शादी न की होती तो मैं दुआ करती कि अल्लाह ताला सबकी बेटियों को आपके जैसा शोहर दे। और अब? उसने पूछा। अब कहती हूँ, ए मेरे परवरदिगार, कभी किसी की बेटी के साथ ऐसा ना हो कि उसे अपने माँ बाप की ज़िंदगी के लिए उनकी इज्जत कमानी पड़े। मत करो परीक्षा मेरे साथ ऐसे। मुझे बताओ मैं क्या करूँ कि सब ठीक हो जाए? जब मेरा जनाजा अदा करो तो मेरे बाप का नाम ज़रूर लेना। कब्र में उतारो तो बताना ये ज़फ़र अली की बेटी है, और बस। वो रो पड़ा था उसको गले से लगाकर। शाह, मत रोए, मुझे माफ़ कर दे, मैं आइंदा नाम भी नहीं लूँगी, मुझे माफ़ कर दे। वो भी रो रही थी। वो रात ऐसे ही कट गई जागते जागते। सर, मत करें अपने साथ जुल्म, इकराम ने कहा तो वो चौंक गया, आंखें साफ की और फिर से गाड़ी में बैठ गया। चलो। तो वो सब फिर से उसकी तलाश में निकल गए। खुद पर पानी के छींटे पड़ते महसूस हुए तो उसने हल्की सी आंखें खोल दी। सामने का मंजर बड़ा खौफनाक था। वो बड़ी बड़ी मूंछों वाला लंबा चौड़ा और स्याह रंग शख्स था। चीख मारकर वो उठ बैठी। कौन हो तुम? बड़ी हिम्मत करके बोली। वो आदमी पानी नीचे रख कर उसकी तरफ मुड़ा। खबरदार, अगर तुम मेरे करीब आए तो जान से मार दूंगी। तुम जानते नहीं कौन हूँ मैं?
अंदाज उसको डराने वाला था। बेटी कौन हो तुम? आवाज़ किसी औरत की थी। मुड़कर देखा तो सामने एक औरत खड़ी थी और उससे पूछ रही थी, आप कौन हैं? बेटी तुम अदा को बेहोश मिली थी और 4 घंटे के बाद अब तुम्हें होश आया है। ज़हन पर जोर डाला तो सब कुछ याद आ गया। आंसू तवातर से बहने लगे। दिल शिद्दत तकलीफ से फटने को था। तभी सर पर हाथ महसूस हुआ। शफकत से हाथ रखा था और इशारे से चुप करवाते हुए वो उसे अच्छा इंसान लगा। बेटी अदा बोल नहीं सकता। मुझे बताओ कौन हो और कहाँ से हो? क्या हुआ है तुम्हारे साथ? अम्मा अब्बा या शोहर कोई है तुम्हारा? उस औरत की बात सुनते ही वो फूट फूट कर रोने लगी और फिर सिर्फ इतना कहा कि क्या वो रात यहाँ गुजार सकती है? हाँ हाँ, क्यों नहीं। तुम आराम करो, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लेती हूँ। नहीं, मुझे कुछ नहीं खाना। रात बहुत हो चुकी है, आप भी आराम करें। अच्छा कहकर वो नीचे ही लेट गई। रोशाने का सर शदीद दुख रहा था और वो दोनों हाथों से उसे दबाकर दूसरी तरफ मुंह करके लेट गई, जबकि जैगम शाह के मारे गए थप्पड़ की तकलीफ अब भी इसी तरह महसूस हो रही थी जैसे मारते वक्त महसूस हुई थी। सर में भी शदीद दर्द था और वो बुरी तरह से टूट गई थी। उसे जैगम शाह से इस रवैये की उम्मीद नहीं थी। उसने क्या किया था जो? नहीं, अब मैं वापस उधर कभी नहीं जाऊंगी और ना अब जैगम शाह से मेरा कोई ताल्लुक है। मर गई मैं उसके लिए। वो मुसलसल रो रही थी। जैगम शाह के थप्पड़ से उसे बहुत ज़्यादा तकलीफ हुई थी। 1 2 3 4 और अब 5वां पुलिस स्टेशन था। पुलिस स्टेशन से वो किसी हारे हुए इंसान की तरह निकला था। इकराम उसकी हालत से बखूबी वाकिफ था। तभी उसे रुकने का इशारा किया और उसके आस पास आकर बोला, सर हिम्मत करें। वो उसके गले से लग गया और रो रहा था। वो चली गई इकराम, मैंने उसे खो दिया। मुझे उस पर हाथ नहीं उठाना चाहिए था। मेरा घर फिर से वीरान हो गया। सर आप मैम से मोहब्बत करने लगे हैं तो फिर इस बात को मानने से इनकार क्यों? ये कोई गुनाह तो नहीं है। वो अनजान है, उसे नहीं पता कि सच्चाई क्या है। मैं उसकी याददाश्त खो जाने का फ़ायदा कैसे उठा लूँ? और फिर जब उसे याद आ जाएगा तो फिर क्या होगा? तब की तब देखेंगे। किस्मत आपके दरवाजे पर दस्तक दे रही है, इसे वापस मत लुटाएं। आगे बढ़कर थाम लें। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा इकराम। अगर वो ना मिली तो? मिल जाएंगी सर, सोसाइटी के थोड़ा सा दूर ही खाना बदोशों की बस्ती है। क्या पता मैं उस तरफ गई हूँ। ओह हाँ हाँ, मेरा ध्यान उस तरफ क्यों नहीं गया। चलो जल्दी से उस तरफ। वो गाड़ी दौड़ाने लगा। इकराम उसके पीछे ही था। उसकी हालत से अच्छी तरह वाकिफ थी। उसे एहसास हो गया था और यही एहसास वो उसे दिलाना चाहता था कि वो उसे अब खो नहीं सकता। वो अपनी ज़िंदगी दोबारा से उजाड़ नहीं सकता, वरना उसे पहले ही बता देता कि उसके बंदों ने उसे बस्ती के एक बंदे को उठा कर ले जाते देखा है। वो उसे उसकी तलाश में बेबस कर देना चाहता था ताकि उसके दिल की आवाज़ वो सुन सके, और अब उसने वो आवाज़ सुन ली थी। इकराम बहुत खुश था क्योंकि वो सैयद जैगम शाह से बहुत मोहब्बत करता था। वो उसके साथ 30 साल से था, जब वो सिर्फ 7 साल का था। वो उसका बॉस ही नहीं, उसका सब कुछ था। अभी कुछ देर पहले ही उसकी आंख लगी थी, मगर बस्ती में जैसे भूचाल आ गया। वो बहुत सारे लोग हर झोंपड़ी में जाकर तलाश कर रहे थे और जल्द ही वो उसके सर पर खड़ा था। उसको झटके से गोद में उठाकर वो बाहर निकल गया और रुख गाड़ी की तरफ था। छोड़ो मुझे, छोड़ो, मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ। वो मुसलसल उसे मुक्के मार रही थी, मगर उसे कहाँ कोई असर था। गाड़ी में फेंकने के से अंदाज में उसको अंदर बिठाया और दूसरी तरफ वो खुद बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। मुझे नहीं जाना तुम्हारे साथ, वो चिल्लाई थी और अब रोने भी लगी। उसने थोड़ी दूर आकर गाड़ी रोक दी और उसकी तरफ का दरवाज़ा खोलकर उसे खींचकर बाहर निकाला और अगले ही पल उसे ज़ोर से सीने से लगाया। वो उसे दीवाना वार चूम रहा था। इकराम उसे देखकर मुस्कुराया और बाकी लोगों को लेकर आगे निकल गया। वो हैरानगी से उसे देखने लगी। माफ़ कर दो मुझे परीशा, गलती हो गई। उसकी आवाज़ भारी हो रही थी। क्या वो रो रहा था? उसके लबों को अपने लबों में लेते बस इतना कहा था, मुझे छोड़कर कभी मत जाना। काफ़ी देर के बाद उसे खुद से अलग करके वो अब उसे घूर रहा था। मैं तुम्हारे साथ नहीं जाना चाहती, छोड़ो मुझे। नहीं छोड़ सकता। मैं कुछ नहीं लगती तुम्हारी। गलती होगी जो तुम्हारे जैसे शख्स के लिए अपना घर बार छोड़ कर आ गई और आप जैसे इंसान से प्यार किया। उसने कोई जवाब नहीं दिया। फिर थोड़ी देर के बाद बोला, ये क्या पागलपन था? तुम्हें कुछ हो जाता तो अच्छा था, मैं मर जाती। वो गुस्से से कहा, हाथ एक दफ़ा फिर हवा में लहराया था, मगर अब उसे मारने की बजाय फिर से उसे साथ लगा लिया। अगर तुम मुझसे प्यार करते होते तो ऐसा कभी नहीं करते। तुम मुझसे शादी नहीं करना चाहते, मत करो, मुझे भी नहीं करनी। नफ़रत है मुझे तुमसे, शदीद नफ़रत। कुछ देर यूं ही खामोशी में गुजर गई। तुम मुझसे पूछती हो ना कि मैं वाकई तुमसे प्यार करता हूँ, तो सुनो। हाँ, मैं तुमसे बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ, शायद खुद से भी ज़्यादा, मगर मैं हकीकत से मुँह नहीं मोड़ सकता। उसका मुँह अपने हाथों में लेकर वो बेख्तियार बोला था, हकीकत? कौन सी हकीकत? ये कि मैं तुम्हारे साथ घर से भाग कर आई हूँ। तो सुनो जैगम शाह, मुझे मेरे घर वापस छोड़ें। अगर मुझसे शादी नहीं करनी थी तो मुझे भगा कर क्यों लाए हैं? इस तरह जलील करने से बेहतर है मुझे वापस छोड़ें। कहाँ है मेरा घर? घर? हाँ, आपको तो याद है ना मेरे घर का एड्रेस? हाँ, उसका एड्रेस तो इकराम कोई 2 माह पहले ही उसे दे चुका था, मगर उसने खोल कर देखा नहीं। हम शादी कर रहे हैं कल ही। रोशाने ने हैरानगी से उसे देखा। हाँ, मैं सच कह रहा हूँ, कल ही शादी कर रहे हैं हम। नहीं, हम शादी नहीं कर रहे, ये मेरा आखिरी फैसला है।
ٹھیک ہے, جیسے تم کہو گی ویسے ہی ہوگا. میں بہت جلد تمہیں تمہارے گھر چھوڑ آؤں گا, لیکن اس کے لیے تمہیں کچھ دن انتظار کرنا پڑے گا. اوکے, روشانے غصے سے بول کر باہر دیکھنے لگی. باقی کا سارا سفر خاموشی سے کٹ گیا. گھر آ کر اسے اس کے روم میں چھوڑنے کے بعد وہ سیدھا اسٹڈی روم کی طرف آیا, جہاں اس کا ایڈریس رکھ کر وہ بھول گیا تھا. اس بند لفافے کو تھوڑی دیر گھورنے کے بعد اسے کھول دیا. ایک پرچی تھی جس پر لکھا تھا کریم حسین عرف کالو. نیچے درج تھا کریم حسین عرف کالو وجاہت کریم کا باپ اور روشانے ظفر علی کا سسر ہے. اس کے نیچے اس کا ایڈریس تھا. اوہ کالو, آخر تم مجھے مل ہی گئے. دوسری پرچی پر روشانے ظفر علی ایڈریس, جسے پڑھ کر وہ سکتے میں آ گیا. یہ وہی گھر تھا جس کے باہر وہ گھنٹوں عروج کو لے کر کھڑا رہتا تھا. تو روشانے عروج کی چھوٹی بہن ہے. او میرے خدایا, آنسو تواتر سے بہنے لگے اور وہ پھر سے ماضی کی بھول بھلیوں میں گم ہو گیا تھا. جب اسے چھوٹی کی ڈھیر ساری باتیں سنایا کرتی تھی. وہ اس کی بہن ہے, تبھی تو اس میں اس کا عکس نظر آتا ہے, اس کی خوشبو آتی ہے. پھر وہ اٹھا اور بوجھل قدموں سے اپنے کمرے میں چلا گیا. فیصلہ کر لیا کہ وہ اسے واپس چھوڑ آئے گا جلد ہی, کیونکہ وہ جو تکلیف وہ عروج کے آخری دنوں میں دیکھ چکا تھا وہ روشانے کو کبھی نہیں دینا چاہتا تھا. وہ جانتا تھا کہ جلدی یا بدیر اس کی یادداشت واپس آ جائے گی اور وہ اس کو کبھی بھی اپنا شوہر تسلیم نہیں کرے گی. میں آج بھی خالی ہاتھ ہوں عروج, مجھے کبھی خوشی راس نہیں آئی اور اب میں امید چھوڑ چکا ہوں, لیکن میں تمہارے آخری قاتل کو اس کے انجام تک پہنچا کر رہوں گا. روشانے, مجھے معاف کر دینا, کیونکہ میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھتی ہو, بلکہ تمہیں تو معلوم ہی نہیں کہ میں کون ہوں. تم بھی مجھ سے نفرت کرو گی میری اصلیت جان کر. اس نے اپنے دل کے مقام پر مکے مارے تھے, جو شاید اسے سمجھانے کے لیے کہ اس کی کوئی اوقات نہیں ہے, وہ میری نہیں ہے. جو میری زندگی تھی وہ مجھے چھوڑ کر چلی گئی ہے. معاف کر دو مجھے شاہ, روتے ہوئے التجا کی تھی. معاف نہیں, تمہیں لگتا ہے میں تمہیں معاف کروں گا؟ پسٹل اس کے سر پر تانا تھا. آہ, چیخوں کی آوازیں ابھری تھی. بولو کریم عرف کالو, کیوں مارا میری جان سے پیاری بیوی کو؟ اس کی بات کے اختتام پر شمسا نے حیران ہو کر کریم کی طرف دیکھا. میں نے نہیں مارا, یقین کرو میرا. زوردار تھپڑ رسید کیا تھا. کریم کرسی سمیت دور جا گرا. اب پسٹل شمسا کے سر پر تان لیا. بولو, وہ چیخا تھا. میں نے کچھ نہیں کیا شاہ, میرا اعتبار کرو. بلٹ چڑھا کر دوبارہ اسے پستول شمسا کے سر پر رکھتے ہوئے بولا تھا. بولو, میں لالچ میں آ گیا تھا, مگر میں نے اسے مارا نہیں. وہ سب انہوں نے کیا تھا جن کو تم آج سے 15 سال پہلے مار چکی ہو. معاف کر دو مجھے, میں تو پہلے ہی لٹ چکا ہوں. میں نے تو یہ دھندا بھی 10 سال پہلے چھوڑ دیا تھا. اب وہ رو رہا تھا. وجاہت کریم, یہی نام تھا نا تمہارے اکلوتے بیٹے کا؟ بولو. ہاں ہاں, وہ ڈر کر بولا تھا. ٹھیک ہے, پھر ابھی پولیس کو بلاؤ, بولو کہ اس کو تم نے قتل کیا ہے, ورنہ. نہیں شاہ, ایسا مت کرو, مجھے میرے ہی بیٹے کا قاتل مت بتاؤ. زارو قطار روتے ہوئے کہہ رہا تھا. 1 2 3 کہنے سے پہلے ہی وہ چیخ پڑا تھا. منظور ہے مجھے, منظور ہے. شدت تکلیف سے پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے وہ دونوں. اور پھر 1 گھنٹے کے بعد ہر طرف بس ایک ہی شور تھا. صفاق باپ نے خود اپنے سگے بیٹے کی شادی کی پہلی رات جان لے لی اور الزام دلہن پر لگا دیا. پولیس سے اسے پکڑ کر لے جا چکی تھی. بڑا سکون ملا تھا اسے, جیسے کوئی بوجھ اتر گیا ہو سینے سے. 15 سال لگے تھے اسے اس سکون کو تلاش کرنے میں. میری جان, آج مجھے یقین ہے کہ تم بہت خوش ہوگی, کیونکہ میں نے اپنی جان کا بدلہ لے لیا اور اپنی جان کی جان اس کی چھوٹی کو بھی بچا لیا. اب زیادہ مسکراؤ مت, مجھے اپنے پاس آنے دو, پھر ہم مل کر مسکرائیں گے, اور مجھے یقین ہے ہم دونوں جنت میں ساتھ رہیں گے, کیونکہ وہاں جدائی نہیں ہوتی. میرا انتظار کرنا, میں جلد آؤں گا اپنی جان کے پاس. وہ رو رہا تھا کیونکہ وہ رونا چاہتا تھا. روشانے, اوہ میرا مطلب ہے پریشا, ادھر آؤ, میں تم سے کچھ کہنا چاہتا ہوں. جی بولے. وہ اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولی. مجھے معاف کر دو. نہیں, میں نہیں کر سکتی, مجھے واپس جانا ہے. ہر حال میں چھوڑ آؤ. ہر حال میں چھوڑ آؤں گا, لیکن کیا ہم دوست نہیں بن سکتے؟ نہیں, جب پیار نہیں رہا تو دوستی کیوں؟ کس سے شادی کرو گی؟ معلوم نہیں, لیکن وہ آپ نہیں ہو سکتے. اچھا, اس تھپڑ کے لیے سوری. آؤ, میں تمہیں کچھ دکھانا چاہتا ہوں. کیا؟ تم 2 ماہ سے زیادہ اس گھر میں ہو, لیکن کچھ بھی نہیں دیکھا. میرا گھر بھی نہیں. آؤ, میں خود دکھاتا ہوں. لیکن اس سب سے پہلے کچھ بتانا ہے. میں وہ نہیں ہوں جو تم سمجھتی ہو, لیکن جب تک میں بول رہا ہوں تم بس خاموشی سے دیکھنا, پھر سب پتہ چل جائے گا. کیا مطلب؟ میں ایک شادی شدہ مرد ہوں. میں نے اپنی پسند کی شادی کی تھی, لیکن میری جان مجھے چھوڑ کر چلی گئی. وہ بس چپ تھی. آؤ, وہ اسے باہر ہال میں لے کر آیا تھا. یہ دیکھو, یہ گھر ہے میرا, اور یہاں کی ہر چیز آج سے 15 سال پہلے سے جہاں پڑی ہے وہی کی وہی ہے. کوئی ان کو ہلا نہیں سکتا. اور یہ صوفہ, وہ وہاں تھا کارنر میں, اس نے دوسرے دن ہی جگہ بدل دی, اور آج تک یہ یہاں ہی ہے. آؤ, وہ اسے اوپر لے آیا تھا. یہ میرا کمرہ ہے. اندر جانے سے پہلے بتا دوں, یہاں کی ہر چیز اس کی ہے, تو کسی بھی چیز کو ہاتھ نہیں لگانا. پھر اس نے کمرے کا دروازہ کھولا تو حیران رہ گئی. وہ کمرے میں داخل ہوئی تو کمرہ اس کی شادی کی تصویروں سے بھرا تھا. یہ اس کی شادی کی تصاویر تھی. وہ بہت خوش تھا, لیکن دلہن خوش نہیں تھی. یہاں شاید اسے لگ رہا تھا. ایک تصویر میں دونوں بہت خوش تھے. وہ ایک مکمل تصویر تھی. آؤ, آگے آؤ.
वो अंदर एक तरफ बनी बड़ी सी अलमारी के सामने ले गया। ये देखो, ये मेरी जान की किताबें हैं। मैंने शादी के बाद बहुत कहा, लेकिन वो दोबारा नहीं गई कॉलेज। थोड़ी ज़िद्दी थी मेरी ज़िंदगी। वो मुस्कुराया था, लेकिन आंसू रुक नहीं रहे थे। फिर उसने दूसरी साइड खोली जहाँ उसके बेशुमार कपड़े थे। ये देखो, ये सब उसके हैं। मैंने खुद लेके दिए थे, मेरी पसंद के हैं। और ये देखो, ये तो अभी कुछ दिन पहले लेकर आया हूँ। उसकी और मेरी शादी की सालगिरह थी ना। वो आई थी बस थोड़ी सी देर के लिए, लेकिन रुकी नहीं, वापस चली गई। और ये देखो, उसके जूते हैं, हर सूट के साथ मैचिंग। वो फिर से मुस्कुराया था। आओ इधर बैठो। उसने बेड की तरफ इशारा किया। वो चुपचाप वहाँ बैठ गई। ये देखो, वो ज्वेलरी के अनगिनत डब्बे निकाल कर ले आए। मेरी शहजादी को कंगन बहुत पसंद थे, तो ये सब उसके लिए तोहफे हैं मेरी तरफ से। वो ज्वेलरी करोड़ों में होगी। रोशानी हैरान हुई। मेरी जान को कांच की चूड़ियाँ बहुत पसंद थी, लेकिन मुझे अच्छी नहीं लगती थी कि कहीं उसको चुभ ना जाए। लेकिन फिर भी ये देखो, ये सब डब्बे उसकी कांच की चूड़ियों के हैं। और इधर आओ। वो उसे पकड़कर ड्रेसिंग टेबल पर ले आए। ये सारा मेकअप मेरी शहजादी का है। मैंने आज तक किसी को हाथ नहीं लगाने दिया, सिर्फ महक को इजाज़त है सफाई की। ये कमरा देखो, उसकी एक एक चीज़ देखो। ये आज से 15 साल पहले से इसी तरह की इसी तरह है जैसे उस घर की मालकिन ने रखी थी। वो घड़ी उठाकर देखने लगी तो उसने कहा, नहीं, हाथ नहीं लगाना। ये उसकी चीज़ें हैं जिसको मैंने हर चीज़ से ऊंचा रखा है। आओ इधर आओ। वो उसे बाहर ले आया। ये देखो, ये हैं वो सीढ़ियाँ जहाँ से मेरी ज़िंदगी ख़त्म हो गई थी। आज 15 साल से इन सीढ़ियों से कोई नहीं गुजरा। उसके हाल से दोनों तरफ से सीढ़ियाँ ऊपर जाती थी, लेकिन उसने गौर ही नहीं किया कि एक साइड को बंद कर दिया गया था जंजीर लगाकर। यहाँ वो हाथ रख कर बैठा था, यहाँ से गिरी थी मेरी ज़िंदगी। वो हिचकियों से रो रहा था, रो तो वो भी रही थी। और देखो, वो लॉन, सब कुछ उसकी पसंद का है। एक एक पौधा, एक एक दरख्त। मैंने आज तक एक भी चीज़ नहीं हिलाई और ना हिलाने दी। मैं तुम्हारे साथ गलत कैसे कर सकता हूँ, बताओ मुझे। क्या मैं गलत हो सकता हूँ? मैंने तो कभी उसको ज़िंदगी से जाने ही नहीं दिया। तो फिर अगर आपकी ज़िंदगी वो थी तो कौन हूँ मैं? रोशानी ने गुस्से से कहा। तुम मुझे दुल्हन के लिबास में दौड़ते हुए मिली थी, मेरी गाड़ी से टकरा गई थी। मैं तुम्हें घर से भगा कर नहीं लाया। नहीं, आप मजाक कर रहे हैं। आपने कहा था कि आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, आप मुझे लेकर आए हैं। वो सब झूठ था। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मुझे इतना आगे लाने के बाद आप मुकर नहीं सकते। मुझे यकीन नहीं आप पर। वो इजहार मोहब्बत झूठ था। वो मुझे गले लगाना, प्यार करना धोखा था। नहीं शाह, नहीं, आप सबको धोखा नहीं देख सकते। मुझे नहीं मालूम मैं कौन हूँ, क्या हूँ, लेकिन आप ये सब कहकर मुझे अजनबी नहीं बना सकते। रोशानी, मेरी बात सुने। रोशानी? कौन रोशानी? मैं तो परीशा हूँ। आपने बताया है कि मेरा नाम परीशा है, तो फिर ये रोशानी कौन है? उसने अपना सर फिर से दोनों हाथों में दबा लिया। रोशानी, प्लीज़ रिलैक्स, उसने उसका हाथ पकड़ कर बोला। तो रोशानी ने गुस्से से उसका हाथ पड़े झटक दिया। मुझे हाथ नहीं लगाना शाह, दूर रहे मुझसे। लगती क्या हूँ मैं आपकी? वो रोने लगी थी। मुझे वहीं छोड़ रहे हैं जहाँ से मुझे उठा कर लाए थे, बस। वो एकदम से उठी और कमरे में बंद हो गई। आज वो उसके पीछे नहीं गया था, उसके हाल पर छोड़ दिया। महक मैडम किधर हैं? सर, वो खाना नहीं खाएंगी। क्यों? उनको भूख नहीं है। ओके, आप जाएं। मैं अंदर आ जाऊं? हल्की सी दस्तक देकर इजाज़त मांगी थी। आपका घर है, मेरी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। मैं खाने पर इंतज़ार कर रहा हूँ, मुझे भूख नहीं। क्यों? आपके धोखे से पेट भर गया शाह जी। प्लीज़ इस तरह नहीं बोलो। आओ खाना खा लो। हम कब जा रहे हैं वापस? मैं जल्द अज जल्द यहाँ से जाना चाहती हूँ। जल्द ही, कुछ काम रहते हैं, वो हो जाएं फिर। लाइट ऑफ कर दे जाते हुए वो मुंह दूसरी तरफ करते हुए बोली थी। ओके कहकर वो लाइट ऑफ करके बाहर निकल गया। सर, खाना? महक ने कहा। आप सब कुछ उठा लें और आराम करें। ओके सर। काश मैं तुम्हें सच बता सकता रोशानी, तुम वो वाहिद हस्ती हो जिसने मुझे दोबारा जीने की उम्मीद दी है, लेकिन मैं मजबूर हूँ। सब जानते हैं कुछ नहीं कर सकता तुम्हारे लिए। शाह, वही मीठी सी आवाज़ थी। जी शाह की ज़िंदगी। वो आहिस्ता आहिस्ता से चलती उसके पास आकर बैठ गई। उसका हाथ पकड़कर लबों से लगाया तो वो दिल से मुस्कुराया। शाह, आप मेरी जान है, मेरा मान है। मैं आज कुछ देने आई हूँ अपनी जान को। क्या? परीशा, मेरे लिए क्या लेकर आई हो? आए चले मेरे साथ। वो उसका हाथ थाम कर उसे किसी बहुत खूबसूरत तरीन बाग में ले गई। ये हम कहाँ आगे हैं परीशा? मेरी जान, आप चलें, कोई है जो आपका इंतज़ार कर रहा है। कौन है वो? सामने देखें। उसने सामने देखा तो वहाँ रोशानी बहुत ही खूबसूरत जोड़े में दुल्हन बनकर उसका इंतज़ार कर रही थी। परीशा ने सैयद बेगम शाह का हाथ पकड़कर रोशानी के हाथ में दे दिया। ये अब आपकी मानत है शाह, इसका ख्याल रखना। इतना कहकर वो दूर जाने लगी। परीशा, कहाँ जा रही हो? परीशा। उसकी आंख खुल गई। वो पसीने से शराबूर था, जबकि अभी अच्छी खासी सर्दी थी, गर्मी नहीं आई थी। परीशा, उसने साइड लैम्प ऑन किया तो उसे लगा वो अपनी सारी तस्वीरों में मुस्कुरा रही है। वो समझ चुका था उसकी परीशा क्या चाहती है। दूसरी सुबह वो बहुत खुश और मुतमईन था। वो जानता था कि अब उसे क्या करना है, क्योंकि उसको इशारा मिल चुका था उसको अपना बनाने का। आज वो बाहर नहीं आई थी और ना ही उसने उसे बाहर बुलाने की कोशिश की।
वो 15 मिनट से उसके दरवाजे के सामने खड़ा था। हिम्मत नहीं हो रही थी कि दरवाज़ा बजा सके। जब दरवाज़ा खुद ही खुल गया, आमिर किसी काम से बाहर जाने लगा था तो दरवाज़ा खोलते ही उसे ज़ैगम शाह खड़ा नजर आया। अरे सर आप! वो हैरान हुआ। अस्सलामुअलैकुम आमिर, कैसे हो? जी सर मैं बिल्कुल ठीक। आप हमारे घर, मुझे यकीन नहीं हो रहा। आए ना अंदर। आमिर ने उसकी मुश्किल खुद ही आसान कर दी। जफ़र और हीरा बेगम भी हैरान हुए थे, लेकिन उसको देखकर खुश भी हुए। अरे आंटी, आपने इतना तकल्लुफ़ क्यों किया? मेरा बेटा पहली दफ़ा हमारे घर आया है। तकल्लुफ़ कैसा? बेटे, एक बात करनी थी आपसे। हीरा बेगम ने बात शुरू की, क्योंकि जफ़र साहब तो कभी किसी से अपनी बेटी के हवाले से बात न करते। जी आंटी, हुक्म करें। वो अदब से बोला। हमारी बेटी रोशानी के बारे में तो आप सब जानते हैं। आप क्या, सारी दुनिया ही जानती है कि वो बात अधूरी छोड़ दी थी उन्होंने। लेकिन कसम ले लो मेरे बच्चे, मेरी बेटी बिल्कुल भी ऐसी नहीं। अब तो साबित भी हो गया है कि कातिल उसका बाप है। इसके बावजूद हमारी रोशानी के बारे में कुछ भी नहीं बता रहे। वो भाग नहीं सकती। हमारी बेटी रोशानी ढूंढ दो हमें। वो पुलिस वालों को भी नहीं मिली, या शायद वो ढूंढ ही नहीं रहे, बस हमें जलील करते थे और चले जाते थे। हमारी मदद करो। अब जफ़र साहब बोले थे। वो दरअसल मैं इसी सिलसिले में हाजिर हुआ था कि रोशानी मेरे पास है। क्या? वो खड़े हुए थे। जी वो ठीक है, लेकिन उसको चोट लगने से कुछ भी याद नहीं। मैं उसको आपके पास लाना चाहता था, लेकिन इससे पहले मुझे वजाहत के कत्ल का मामला हल करना था। अंकल, आपने ब्लड अपनी ही बेटी को दिया था। वो गिर गई थी। मैं बताना चाहता था, लेकिन उस वक्त हालात कुछ ऐसे थे कि नहीं बता सका। क्या वो आपके साथ भागी थी? आप उसके शोहर हैं? क्योंकि वो ब्लड मैंने आपकी बेगम को दिया था। नहीं अंकल, ऐसा कुछ नहीं। वो शादी की रात। फिर उसने सारी बात उनको बता दी। अब कैसी है मेरी बच्ची? हीरा बेगम ने रोते हुए पूछा। वो ठीक है, लेकिन उसको कुछ याद नहीं। मैं जल्द ले आऊँगा। और मुझे आप सबको कुछ और भी बताना है। वो क्या? वो उठकर हीरा बेगम के पाँव में बैठ गया। ये आप क्या कर रही हैं? वो परेशानी से बोली। हो सके तो मुझे माफ़ कर दें, क्योंकि मैं आपका मुजरिम हूँ। क्या किया है आपने? आमिर ने पूछा। अंकल, आपकी बेटी अरूज बेकसूर थी। वो घर से भागी नहीं थी। मैंने उसे अगवा किया, फिर उससे ज़बरदस्ती निकाह कर लिया। हम आना चाहते थे आपके पास माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन क्या? कहाँ है वो? हीरा बेगम चीखी थी। अंकल प्लीज़, आंटी आप भी प्लीज़ हौसले से मेरी बात सुनिएगा। बताओ कहाँ है वो बदनसीब? वो फूट फूट कर रोने लगे थे दोनों। उसे ज़िंदगी ने मोहलत ही नहीं दी। वो मेरे बच्चे के साथ साथ खुद भी मुझे छोड़कर चली गई। नहीं नहीं, हीरा बेगम शदीद रोने लगी थी, जबकि जफ़र साहब बुत से बन गए। मैं कहती थी मेरी बेटी ऐसी नहीं, मेरी बेटी। अब वो भी शिद्दत से रोने लगी थी। आप चले जाएं यहाँ से, और जितनी जल्दी हो हमारी बेटी हमारे हवाले कर दें। आप मेरी बात तो सुने प्लीज़। उसने जफ़र और हीरा की तरफ देखकर कहा। आपके हमारे ऊपर बहुत एहसान है शाह साहब। हम एहसान फरामोश लोग नहीं हैं, और ना ही किसी की नेकी भूलने वाले हैं। आपके एहसानात ने हमें सर तक ज़मीन में धंसा दिया है। वैसे भी हम लोग आप जैसे बड़े लोगों का क्या बिगाड़ लेंगे? आपको अल्लाह का वास्ता है, चले जाएं यहाँ से। वो खामोशी से उठा और बाहर निकल गया। उस दिन जफ़र अली के घर ताज़ा मौत का सा समा था। वो ऐसे रो रहे थे जैसे अभी कुछ मिनट पहले उनकी बेटी का जनाजा उठा हो। क्या हम कुछ बात कर सकते हैं? जी बोलें। पहले मेरी सुन ले। मुझे आपकी कोई बात समझ नहीं आई। मैं कौन हूँ, कैसे यहाँ तक आई, क्यों आई? आप कौन हैं, कैसे हैं, क्यों हैं? हाँ ठीक है, आपकी शादी हो चुकी है और आपकी वाइफ की डेथ हो गई, लेकिन यकीन करें शाह, मुझे अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा। मैं कहाँ से आई, क्यों आई, नहीं याद आ रहा। लेकिन मुझे इतना पता है, मैं आपसे मोहब्बत करती थी, और वो इस थप्पड़ के साथ ख़त्म हो गई। मुझे बस आप वापस छोड़ रहे हैं। आपने मुझे प्यार किया, गले से लगाकर शादी की ऑफ़र क्यों की, ये भी नहीं समझ आ रही। मुझे नहीं पता ये सब क्या हो रहा है। हाँ ठीक है, अपना सामान पैक कर लो, हम तुम्हारे घर जा रहे हैं। लेकिन मैं वो बन सकता था जो तुम चाहती थी। नहीं शाह, माफ़ी की कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। मुझे वक्त चाहिए ये सब समझने के लिए, या फिर मेरी याददाश्त वापस आ जाने पर मैं कोई फ़ैसला कर पाऊँ। लेकिन अभी मुझे जाना है तो जाना है। ओके, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी। मुझे माफ़ कर दें, एक मौका दे दें, मैं सब ठीक कर दूंगा। हमारी गई इज़्ज़त वापस ला सकते हो? जफ़र साहब ने धीमे लहजे में कहा। हाँ, मैं रोशानी को अपनाने को तैयार हूँ। मैं दुनिया के सामने इसका मुहाफ़िज़ बनकर खड़ा रहूँगा। यकीन करें मेरा, मुझे एक मौका देकर तो देखे। मैं कल रोशानी को आपके पास छोड़ने आऊँगा। वो सबको खामोश पाकर बाहर निकल गया। शायद माफ़ी मिलना मुश्किल था, और उसकी सज़ा अभी बाकी थी। शाह चलें। उसने मुड़कर देखा तो वो पीछे ही खड़ी थी, अपना सामान लिए। उसके कपड़े थे जो ज़ैगम शाह ही नहीं उसे ला कर दिए थे। चलें, संजीदगी से कहा था। हाँ चलो। बहुत माफ़ी मांगने के बावजूद भी वो अपनी बात पर बज़िद थी, और उसने उसके आगे हथियार डाल दिए थे। फिर वो गाड़ी निकाले उसी रास्ते पर रवा दवा था जहाँ कभी अरूज के साथ होता था। वो उसे देखकर मुस्कुरा रहा था, जबकि वो बाहर देखने में मसरूफ़ थी। वो जानता था कि वो उसे अब खुद से दूर जाने नहीं देगा, चाहे वो लाख कोशिश भी कर ले, मगर वो उसे अब खो नहीं सकता था। दोबारा उसे बुलाने के बावजूद भी वो कुछ नहीं बोली। परी शाह, कुछ तो बोलो। उसने नज़र घुमाकर उसे देखा, फिर आहिस्ता से बोली। शाह,
کیا ہی اچھا ہوتا اگر میں کبھی تم سے محبت نہ کرتی۔ دل میں ٹیس سی اٹھی تھی جو آنکھیں نم کر گئی۔ میں تو اپنی محبت پر فخر محسوس کرتا ہوں، یقین جانو۔ ایک طنزیہ مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر ابھری، شاید وہ اس کی بات کو مذاق سمجھ رہی تھی۔ اس کے بعد اس میں بولنے کی ہمت نہیں تھی تو باقی کا سارا راستہ خاموشی سے کٹا۔ دروازے پر پہنچ کر اس نے اجنبیوں کی طرح ادھر ادھر دیکھا، پھر پوچھا، یہ ہے میرے والدین کا گھر؟ سر اس بات میں ہلایا تو اس نے ہاتھ ڈور بیل کی طرف بڑھایا۔ ایک دفعہ دل میں خیال آیا کہیں کسی اور کے گھر نہ لے جا رہا ہو، مگر اس کے پاس اعتبار کرنے کے علاوہ اور کوئی اشارہ نہیں تھا، تو ڈور بیل بجا دی۔ دروازہ عامر نے کھولا تھا، پھر وہ بلا جھجک بیگم شاہ اور روشانی کو اندر لے گیا۔ ہیرا بیگم اور ظفر صاحب انہی کا انتظار کر رہے تھے، شاید وہ ان کے آنے کے بارے میں پہلے ہی جانتے تھے۔ وہ حیرانگی سے گھر اور سب کو دیکھ رہی تھی۔ یہ تمہارے بابا ہیں اور یہ ممی، یہ بھائی اور بھابھی ہیں۔ بیگم شاہ سب کے بارے میں بتا رہا تھا۔ کیا یہ سچ کہہ رہا ہے؟ یہ لوگ مجھے کچھ کہہ کیوں نہیں رہے؟ کیا ان کو ڈرا کر رکھا ہے؟ بیٹے ادھر آؤ، ظفر صاحب نے اسے پیار سے بلایا۔ وہ حیران ہو کر اس کو دیکھ رہی تھی کہ کیا وہ باقی اس کے اصلی ماں باپ ہیں۔ اس نے سر ہاں میں ہلایا اور پھر وہ مسکرا کر سب سے ملی۔ ظفر کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی کہ وہ گھر سے بھاگ گئی تھی، اسے معاف کر دیں۔ مجھ سے غلطی ہو گئی بابا، میں نے آپ کا خیال نہیں کیا، روتے ہوئے کہا تھا۔ بیگم شاہ نے ان کی طرف دیکھا تو پہلے تو انہوں نے اسے ڈانٹا، پھر سینے سے لگا لیا۔ ہیرا بیگم نے بھی ساتھ لگایا تو عمر نے سر پر ہاتھ رکھ کر اسے معاف کرنے کا عندیہ دیا۔ سنبل دور کھڑی تھی، اس کے پاس وہ خود گئی اور ہاتھ جوڑ کر بولی، بھابھی آپ بھی مجھے معاف کر دیں۔ پھر مڑ کر بیگم شاہ کو دیکھا جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس نے نظریں چرا لیں اور رخ پھیر لیا، بڑی تکلیف ہوئی تھی اسے۔ اچھا اب میں چلتا ہوں، بیگم شاہ نے کہا۔ بیٹا رک جاؤ، کھانا کھا کر جانا۔ نہیں سر، پھر کبھی۔ پھر اس نے روشانی کی طرف دیکھا کہ شاید وہ اسے روک لے، مگر وہ خاموش تھی۔ تمہارا بہت شکریہ بیٹا۔ ظفر صاحب نے اسے احسان بڑی نظروں سے دیکھا۔ ارے سر شرمندہ نہ کریں، پچھلے ایک ہفتے میں وہ 4 دفعہ ظفر صاحب کے گھر آ چکا تھا معافی کی درخواست لے کر۔ وہ شرمندہ تھا اپنے کیے پر۔ پہلے تو انہوں نے اسے معاف نہیں کیا، مگر پھر اس کے بار بار معافی مانگنے پر اور ہیرا بیگم کے کہنے پر معاف کر دیا۔ 1 مہینے کے بعد وہ اس کی دلہن بن کر اس کے کمرے میں موجود تھی۔ بہت منتیں کی تھی، اپنی محبت کے واسطے دیے تھے، گھنٹوں بیٹھ کر اس کے ایک لفظ بولنے کا انتظار کیا تھا۔ وہ حقیقت سے ناواقف تھی، مگر وہ اس کے سامنے گھنٹوں مجرم بن کر بیٹھا رہتا۔ آخرکار اس کی محبت جیت گئی اور اس نے سارے کفل توڑ کر شادی کے لیے ہاں کر دی، جس میں بڑا ہاتھ ہیرا بیگم کا تھا۔ عروج کی تمام تصاویر وہ اسٹور میں رکھوا چکا تھا، اب ان کی جگہ روشانی کی تصاویر نے لے لی تھی۔ دلہن کے لباس میں اسے دماغ میں جھٹکے محسوس ہو رہے تھے۔ کچھ تھا جو اسے دور کہیں نظر آ رہا تھا، مگر وہ کیا تھا؟ کوئی دھندلی تصویر تھی جو وہ ٹھیک سے دیکھ نہیں پا رہی تھی۔ اتنے میں وہ اندر داخل ہوا۔ دل خوشی سے سرشار تھا اور آج پھر سے یہ کھنڈر گھر بن گیا تھا۔ وہ اسے اپنی باہوں میں بھر کر یہ محسوس کرنا چاہتا تھا کہ وہ اس کے ساتھ ہے اور وہ اس کی ہے، مگر اگلے لمحے وہ بے ہوش ہو چکی تھی۔ روشانے وہ بھاگتا ہوا آیا تھا اور اسے اپنی گود میں بھر لیا۔ ڈاکٹر کو بلائیں جلدی، وہ چیخا تھا۔ اکرام کو فون کر کے ڈاکٹر بہت جلدی آ گئی تھی جو اس کا علاج کر رہی تھی۔ شاہ جی یہ اچھے اور مثبت جھٹکے ہیں، انہیں آہستہ آہستہ ان کا ماضی یاد آ رہا ہے۔ نہیں یہ نہیں ہو سکتا، اس کے ماضی میں بیگم شاہ کے لیے کوئی جگہ نہیں تھی، وہ مجھے چھوڑ کر چلی نہ جائے، دل نے کہا۔ اسے یقین ہو چلا تھا کہ اسے کوئی خوشی راس نہیں آتی، پھر یہ کیسے آ جاتی، اور ساری رات اس کی ایسے ہی پریشان ہو کر گزری۔ وہ اس کے قریب نہیں گیا تھا کیونکہ وہ اسے قریب آنے ہی نہیں دیتی تھی۔ چیختی چلاتی بے ہوش ہو جاتی تھی، جھٹکے شدید سے شدید ہوتے گئے اور پھر وہ اس کے سامنے کھڑی اس کے بارے میں پوچھ رہی تھی۔ کون ہو تم؟ بولو۔ میں کہاں ہوں؟ اس نے اسے پکڑنے کی کوشش کی تو وہ چلانے لگی۔ ہاتھ نہیں لگانا مجھے، مار دوں گی میں تمہیں۔ پھر وہ چیخنا شروع ہو گئی، میں قاتل ہوں، وجاہت کو مار دیا میں نے۔ بیگم شاہ کو بھی خود کے قریب بھی نہیں آنے دے رہی تھی۔ پھر وہ گری اور بے ہوش ہو گئی۔ بہت کوشش کے بعد بھی اسے ہوش نہیں آ رہا تھا۔ ہاسپٹل پہنچ کر وہ بچوں کی طرح رو رہا تھا۔ وہ اسے کھو نہیں سکتا تھا، وہ اس کی ہے، بس اسی کی ہے، مگر وہ تو اسے وہ رو دیا تھا۔ ظفر صاحب نے تسلی دی اور ہیرا بیگم نے ہوش میں آنے کے بعد وہ خاموش تھی، ایک چپ تھی جو لگ گئی تھی۔ روشانی میں سننا چاہتی ہوں کہ اس رات کیا ہوا تھا؟ ہیرا بیگم نے پیار سے اس کے سر پر ہاتھ رکھ کر کہا۔ میں نہیں بتا سکتی، میں پھر بھی جاننا چاہتی ہوں۔ اس نے ماں کی طرف دیکھا تو انہوں نے ہاں میں سر ہلا کر اسے بولنے کی طاقت دی۔ امی، وہ کمرے میں داخل ہوا تو نشے میں دھت تھا، میرا گھونگھٹ اتار کر زمین پر گرا دیا، مجھے تھپڑ مارے، گندی گالیاں دی۔ میں اس کو مارنا نہیں چاہتی تھی، لیکن جب اس نے کہا کہ وہ مجھے جو خود کو بہت نیک سمجھتی ہے، کسی نامحرم کو ہاتھ نہیں لگانے دوں گی، آج رات اپنے محرم شوہر کے سامنے اس کے دوستوں کے ساتھ رات گزارے گی، تو صبح وہ مجھے ثبوت کے ساتھ طلاق دے کر ساری دنیا کے سامنے رسوا کر دے گا۔ اس کی ہچکی بن گئی تھی۔ بتاتے ہیرا بیگم نے اسے پانی پلایا تو وہ پھر سے بتانے لگی۔ اس نے مجھے پکڑ کر باہر کی طرف گھسیٹا، میں صرف خود کو بچانے کے لیے اس کو چھری سے ڈرایا، لیکن مجھے نہیں پتا کہ وہ اتنی تیز ہوگی۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھا، میں نے خود کو بچانے کے لیے چھری سامنے کی تو وہ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے دل میں پیوست ہو گئی۔
मुझे कुछ समझ नहीं आया तो मैंने बाहर की तरफ दौड़ लगा दी। मैं घर ही आना चाहती थी लेकिन इससे पहले मेरा एक्सीडेंट हो गया। बाकी सब आपके सामने है। थोड़ी देर के बाद हीरा बेगम ने पूछा, जैगम बेटे का क्या सोचा? उसका क्या कसूर है रोशाने? मैं उसका नाम भी नहीं सुनना चाहती। वो मुंह फेर कर आंखें बंद कर गई थी। हीरा बेगम ने खामोश रहना मुनासिब समझा। आज 1 हफ्ता हो गया था उसे हॉस्पिटल, मगर वो उसके सामने नहीं आया था। रोशाने, जी अम्मी, अगर आज तुम इस हॉस्पिटल में ना होती तो कहाँ होती? क्या मतलब अम्मी, बताओ ना। उसने कोई जवाब नहीं दिया। नहीं मालूम, सर नाम हिलाया। मुझे मालूम है तुम कहाँ होती। कहाँ? वो बेड पर बैठ गई और अपनी माँ की तरफ गौर से देखने लगी। रोशाने, तुम वजाहत को कत्ल करने के बाद वहाँ से भाग गई और जैगम ने तुम्हें अपने घर में पनाह दी। तुम्हारी याददाश्त चले जाने के बाद उसने तुम्हें बाहर नहीं निकाला, किसी को तुम्हारा इल्म नहीं होने दिया। वो चाहता तो तुम्हें पुलिस के हवाले कर देता और आज तुम इस वक्त किसी थाने में जेल में होती। और वो खामोश होगी। और रोशाने ने पूछा, कोई तुम्हारा फ़ायदा उठा रहा होता, समझ रही हो ना? वो हैरानगी से अपनी माँ को देख रही थी। मैं और तुम्हारे अब्बा मिलकर भी सारी ज़िंदगी तुम्हें छुड़वा नहीं सकते थे। अगर जैगम शाह ना होता, उसने तुम्हें मक्खर में से बाल की तरह निकाल लिया इस केस में से, वरना तो पता नहीं क्या से क्या हो जाता। वो आंखें फाड़े हीरा बेगम को देख रही थी और आंसू बहकर गाल भिगो गए थे। उसने तुम्हारा फ़ायदा नहीं उठाया, बल्कि तुमने रजामंदी से उससे शादी की थी। जो भी है अब रोशाने, अगर वो अब तुम्हारा शोहर है, तुम्हारा मुहाफिज, तुम जितनी उसके साथ महफूज हो और किसी के साथ नहीं हो सकती। वो बाहर ही है और तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। मैं उसे अंदर भेज रही हूँ। फैसला कर लो, या तो उसे इस तकलीफ़ से निजात दे दो या फिर अपने लिए सारी ज़िंदगी की तकलीफ़ खरीद लो। मगर रोशाने मेरी जान, मेरी बेटी, कोई फ़ैसला कर लो। ये कहकर वो बाहर निकल गई और वो बुत बनी उन्हें बाहर जाता देखती रही। हीरा बेगम उसे रूम में ज़बरदस्ती छोड़कर बाहर निकल गई थी और वह बेबस सा उसे देखकर परेशान हो रहा था। वो मैं नहीं आना चाहता था तुम्हारे सामने, बाहर ही रुक रहा था, लेकिन तुम आराम करो, परेशान नहीं हो, मैं तुम्हें तंग नहीं करूँगा। तुम बस गुस्सा नहीं करना वरना तबीयत खराब हो जाएगी। मैं चला जाता हूँ, कभी नहीं आऊँगा। वो वापस जाने के लिए पलटा। वो खामोशी से उसे देखती रही। वो दरवाज़ा खोलने लगा था जब भी उसके कानों ने सुना वो उसे बुला रही थी, शाह। वो हैरान रह गया था उसके पुकारने पर। फिर वो आहिस्ता आहिस्ता से बेड से उठी और आकर उसके सीने से लग रही। रो रही थी फूट फूट कर। चुप करो प्लीज़, मत रो, मैं चला जाता हूँ। वो वापस मुड़ा। शाह। वो ठटक कर रुक गया। जी शाह की ज़िंदगी, घर चलें? जैगम शाह को अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था। वो साकन सा उसे देख रहा था। फिर उसने उसे हिलाया तो वो जैसे होश में आया। क्या कहा? घर चलें? अपने घर? मेरे और आपके घर? वो एकदम से जी उठा था। खुश होकर बेसाख्ता उसे गले से लगा लिया और बस एक ही बात कह रहा था, तुम मेरी ज़िंदगी हो, तुम्हारी वापस आने का शुक्रिया। 10 दिन के बाद वो उसे हॉस्पिटल से लेकर अपने घर रवाना हो गया और जफ़र साहब अपने घर। खुशियाँ लौट आई थी। रोशाने अपने घर बहुत खुश थी। जफ़र साहब भी मुतमिन हो गए। जैगम शाह का वीरान खंडर घर बन गया। वो फिर से जीने लगा था रोशाने के संग। 1 साल बाद वो पागलों की तरह चक्कर लगा रहा था, कभी दाएं तो कभी बाएं। सर हौसला करें, मैम ठीक है। इकराम, वो बहुत तकलीफ़ में है, मेरा दिल बंद हो जाएगा। उनको पूछो कि इतनी देर क्यों लगा रहे हैं। सर प्लीज़, परेशान नहीं हो, बस थोड़ा सा टाइम। दरवाज़ा खुला और भागता हुआ वो उसके पास पहुंचा। मेरी बीवी कैसी है? मुबारक हो आपको। नर्स ने बेटी की खुशखबरी सुनाई। आपके घर छोटी सी पड़ी आई है। खैर मुबारक, मैं बाबा बन गया। इकराम, वो उसके गले से लगा था। मेरी ज़िंदगी, मेरी बेगम कैसी हैं? वो भी ठीक है। वो रूम में आया तो वो मुस्कुरा रही थी। उसके माथे पर बोसा देते उसकी आंखें नम हो गई। मेरी ज़िंदगी में आने और मुझे मेरी परीक्षा देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। रोशाने, जैगम शाह, आपको भी मुबारक हो। रोशाने ने उसके आंसू अपने लबों से चुन लिए थे। रोशाने, जल्दी करो, फ्लाइट निकल जाएगी। जैगम शाह खड़ा आवाज़ें दे रहा था, बस बस आगे शाह। वो दोनों 3 माह के लिए इटली जा रहे थे। बाबा मामा को इधर ही छोड़कर चले जाएं। परीशा ने जैगम शाह के कान में कहा तो वो दोनों बाप बेटी कह के लगाकर लोट पोट हो गए। जबकि रोशाने उनको घूर रही थी। फिर वो भी मुस्कुरा दी। ऐ अल्लाह पाक, इनको नजर बस से बचाना, आमीन कहकर वो रवाना हो गए। वो तीनों बेहद खुश थे, बहुत बहुत खुश। और इसके साथ ही ये खूबसूरत सा नावल अपने इख्तिताम को पहुंचा। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नावल पसंद आया होगा। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।